Assalamualaikum, good evening and welcome to Rang and Bari Sham with me Kiran Meer के डाल इंताजा ठीक आयो खैरियत से आयो मज़े में आयो ऐं तव्हां सभिनीनि खे मां भलीकार करे रही आहियां स्पेशल ट्रांसमिशन हवाले से आयो अॼु 5 फरवरी जी कश्मीर डे जे हवाले सां असांजी ट्रांसमिशन आहे। अॼु सिर्फ़ 5 फरवरी कश्मीर डे न आहे, अॼु उहो ॾींहुं आहे जेको एहसासनि जो ॾींहुं आहे, जज़्बातनि जो ॾींहुं आहे ऐं हिकु थियण जो ॾींहुं आहे। अॼु भी कश्मीर असांखे यादि करे थो, अॼु भी पाकिस्तान कश्मीर सां गॾु बीठो आहे ऐं हमेशह बीठो हूंदो। अॼु इलाही माण्हू पंहिंजे घरनि में अॼोके ॾींहं खे ॾाढो मतिलबु ईज़ी था वठनि, जीअं आम हॉलीडेज़ हूंदा आहिनि ईअं पंहिंजे घरनि में पंहिंजी फैमिली सां पंहिंजे ॿारनि सां स्पेंड करे रहिया आहिनि, घुमी फिरी रहिया आहिनि, आउटिंग करे रहिया आहिनि। सुठी ॻाल्हि आहे, हमेशह ख़ुशि हुजो, असांजी दुआ आहे। बट कॾहिं कंहिं इहो सोचियो आहे त असां त पंहिंजे घरनि जे अंदरि कमरनि में आराम सां सुकून सां पंहिंजे बच्चनि सां सुम्ही रहिया आहियूं, वेठा आहियूं, ॻाल्हायूं था, उन्हनि जे मुस्तक़बिल जे लाइ सोचूं था, पंहिंजे घर भातियुनि जे लाइ कुझु न कुझु सोचूं था। असांजा जेके कश्मीरी भाउ भेण जेके परेशान आहिनि, कॾहिं कंहिं उन्हनि जे लाइ सोचियो आहे? असां सिर्फ़ु ॻाल्हियुनि जे हद ताईं पंहिंजा अहसास बयानु कंदा आहियूं। हर साल मां कश्मीर डे जो शो कंदी आहियां ऐं यकीन कयो पंहिंजो पाण ते बि कावड़ ईंदी आहे त छा सिर्फ़ु 5 फरवरी ईंदी आहे त असांजे दिलनि में इहे जज़्बा पैदा थी वेंदा आहिनि। हूअं असांजे दिलनि में इहे जज़्बा वाक़ई आहिनि या कोन्हनि के? छा इंसानु अॼु एतिरो बेहिस थी वियो आहे जो पंहिंजे पाड़ेसरी जो या पंहिंजे कंहिं वेझे भाउ जो, भेण जो या कंहिंजो बि अहसासु कोन थो थिए पियो? हू बि इंसानु आहिनि, हुननि क़ुर्बानियूं ॾिनियूं आहिनि, आज़ादी जे लाइ जाखोड़ करे रहिया आहिनि, हर ॾींहुं हो विढ़ी रहिया आहिनि, पर हुननि जा हौसला बुलंद आहिनि। अॼु बि हुननि जा हौसला बुलंद आहिनि। हुननि पंहिंजी नसल ॾेई छॾी, हुननि पंहिंजी जवान औलादूं ॾेई छॾियूं। हुननि माइरुनि खे मां अॼु सलाम पेश करणु थी चाहियां, पर हुननि जी अखि मां अॼु बि इहा लुड़क न निकिरंदी आहे त मुंहिंजो ॿारु शहीद थी वियो। उहो फ़ख़्रु महसूसु कंदियूं आहिनि। आज़ादी जे लाइ हुननि जो ॿारु जेकॾहिं विढ़ी करे शहीद थी थो वञे त हुन ते फ़ख़्रु महसूसु कंदियूं आहिनि। ऐं अॼु बि केतिरा ई ॿार शहीद थियण जे लाइ तयारु आहिनि। उतां जी फ़ौज ॾिसो जेका उते ज़ुल्म लाहियो वेठी आहे, केॾा साल गुज़री विया आहिनि, हुननि ज़बरदस्ती कब्ज़ो कयो। मां कुझु ॾींहं पहिरियां जी ॻाल्हि आहे, हिकिड़ी मूवी रिलीज़ थी आहे बॉर्डर 2 जे नाले सां, ॾिसी करे ॾाढी खिल आई, लिटरली खिल आई, छो जो 29 साल पहिरियां जॾहिं बॉर्डर 1 रिलीज़ थी हुई त उन टाइम शायदि कुझु मामलात बहितर हुया, इंडिया पाकिस्तान जा एॾा ख़राबु न हुया, शायदि कुझु बहितर हूंदा। त उन वक़्त में जॾहिं उहा मूवी ॾिठी त सभिनीनि खे वणी हुई, सभिनीनि उनखे ॾाढो मतिलबु सराहियो हो, गाना हिट थिया, हर शइ थी। बट हाणे जेका मूवी रिलीज़ थी आहे उन में मेन टॉपिक ई कश्मीर जो ॾेखारियो वियो आहे त पाकिस्तान ज़बरदस्ती कब्ज़ो करणु चाहे थो ते कश्मीर ते, पर हक़ीक़तनि उहो असांजो हिसो आहे। हू कब्ज़ो करे वेठा आहिनि ऐं हुननि में त मूवी में इहो बि ॾेखारियो वियो आहे त हिकदमि जेको आहे हू पाकिस्तान में घिरी करे ऐं इहे शयूं करणु शुरू करे छॾियूं त मूंखे ॾाढी खिल पे आई त इहो हुननि जो ख़्वाबु ई रहिजी वेंदो। अञा बि इहे मुड़नि कोन था। उतां जा एक्टर्स, उतां जी आवाम इहो ई चई रही आहे त इहे मूवीज़ ठाहिणु असांखे बंदि करणु घुरिजनि, असांखे प्रैक्टिकल थियणु घुरिजे। असां प्रैक्टिकल कोन था थियूं पिया, असां पंहिंजे कश्मीरनि भाउ भेणनि जे लाइ कोन था सोचूं पिया, असां सिर्फ़ु ऐं सिर्फ़ु जेको आहे मूवीज़ ठाहे करे ऐं पाकिस्तान खे बदनाम था कयूं पिया, बसि ॿियो कुझु बि कोन था कयूं पिया। त असां पंहिंजे प्रोग्राम जो स्टार्ट वरितो आहे ऐं मां तव्हांखे ॿुधाइणु चाहींदसि त सां गॾु स्टूडियो में जेके हिते मोतबर शख़्सियतूं मौजूदु आहिनि,
काफ़ी माशाल्लाह हुननि जो तजुर्बो आहे। सो वन बाय वन मां तव्हांखे इंट्रोडक्शन बि कराईंदमि ऐं उन्हनि सां कश्मीर जे मसइलनि ते बि ॻाल्हाईंदासीं, कश्मीर जे हल जे लाइ बि ॻाल्हाईंदासीं, उतां जे आवाम जे लाइ बि ॻाल्हाईंदासीं, उतां जी नौजवान नस्ल जे हवाले सां बि ॻाल्हाईंदासीं। सभिनि खां पहिरियां जेको मां तारुफ़ कराइणु चाहींदसि त असां सां गॾु आहिनि एक्स ब्रिगेडियर तारिक ख़लील रिटायर साहब मौजूदु आहिनि, सितारा जुर्रत, सितारा इम्तियाज़, IAS गैलेंट्री बार, former COS to Governor Sindh, Secretary General Pakistan Russia Business Forum, former COO Gandhara Nissan Diesel, MD PMTFSAL, VP Defense Authority Resident Association, President Pak Russia Business Council, Pak Belarus Joint Council, FPCCI Advisor Gandhara, GPBSL, Sadiq Sons, Diwan Farooq Motors, Diwan Imran Group, IMS Engineering, TCS. उन्हनि खे भली कार कंदासीं। अस्सलाम वालेकुम सर। महिरबानी, इतनी लंबी तकरीर आहे। सर जेका मूंखे ॾिन। कीअं आहियो तव्हां? ठीकु आहियो? अल्लाह जो शुक्र। उन खां अलावा असां सां गॾु मिर्ज़ा आलम बेग साहब मौजूदु आहिनि, जेके मीडिया एनालिस्ट आहिनि, न्यूज़ एंकर आहिनि ऐं सोशल एक्टिविस्ट आहिनि ऐं करंट अफेयर्स जा प्रोग्राम्स भी कंदा आहिनि। उन्हनि खे बि भली कार कंदासीं। अस्सलाम वालेकुम सर। कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है सर। उन खां अलावा असांजी पंहिंजी प्यारी भेण जेके असांखे कुझु क़ौमी गीत बि ॿुधाईंदियूं, कश्मीर जे हवाले सां बि कुझु न कुझु असांखे गीत ॿुधाईंदियूं, सिदरा ताहिर असां सां गॾु मौजूदु आहे। उन्हनि खे बि भली कार कंदासीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र। आप कैसे हैं? उन खां अलावा असां सां गॾु सरदार आमिर रज़ा ख़ान साहब हिते मौजूदु आहिनि, जेके कश्मीर खां आहिनि ऐं एडवोकेट आहिनि, फॉर्मर मेंबर एग्जीक्यूटिव कमेटी सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, फॉर्मर प्रेसिडेंट PMLN आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर यूथ विंग सिंध बलूचिस्तान एंड फॉर्मर जनरल सेक्रेटरी PMLN आज़ाद जम्मू कश्मीर कराची डिवीज़न। उन्हनि खे बि भली कार कंदासीं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सर आप? ठीक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। अल्लाह। सर सबसे पहले तो आपसे पूछना चाहूँगी कि कश्मीर डे यानी आज का दिन 5 फरवरी मनाने का मकसद क्या है? देखिए, जब पाकिस्तान बना है ना, हमें तारीख की तरफ ज़रूर जाना पड़ता है। अगर आप तारीख को नहीं पढ़ेंगे तो आज का आपको पता नहीं लगेगा कि हो क्या रहा है। तो एक बड़े मशहूर स्कॉलर है लंदन में, रिचर्ड हेलर, उन्होंने कहा तारीख जो है ना एक कमरा है जिससे हमने सबक सीखना है, वो जेल नहीं है। मकसद ये है कि जब पाकिस्तान बन रहा था तो जो रियासतें थी हिंदुस्तान की, कोई 550 के करीब थी, उनको ये इख्तियार दिया था ईस्ट इंडिया का, इंग्लैंड ब्रिटिश इंडिया ने, कि आपकी मर्ज़ी है कि आप पाकिस्तान के साथ शामिल हों या इंडिया के साथ शामिल हों या आज़ाद रहें। तो अब रियासतों की लोकेशन ऐसी थी, 2-3 बड़ी रियासतें थी, जैसे हैदराबाद, दक्कन थी, कश्मीर थी, बहावलपुर थी, जूनागढ़ थी, ये बड़ी रियासतें थी, बाकी छोटी छोटी रियासतें थी। वो बिल्कुल, तो वो सब ने कुछ 90% जो इंडिया के अंदर थी, उन्होंने इंडिया में शामिल होने का दिया। कश्मीर के बारे में कायदे आज़म की महाराजा हरी सिंह से डिस्कशंस होती रही और ये महाराजा ने एग्री किया और साइन कर दिया। कायदे आज़म ने उनको कहा कि हम आपको स्टैंड स्टिल पोजीशन देंगे। स्टैंड स्टिल का मतलब ये है, जो हमने नवाब अब्कलात को भी कहा था, स्टैंड स्टिल रहेगा। स्टैंड स्टिल का मतलब कि आपकी ऑटोनॉमी, हुकूमत चलती रहेगी कश्मीर में, आप पाकिस्तान से इल्हाक कर लेंगे। तो महाराजा ने एग्री किया, क्योंकि कश्मीर जो है पाकिस्तान के लिए कायदे आज़म ने कहा था शारग है, और शारग इसलिए कहा था, इसकी 3 डायमेंशंस हैं। देखिए आज उनको गए हुए कितने 80 साल होने लगे हैं। उन्होंने, वजह ये थी, एक तो पानी हमारा उधर से आता है और पानी के बगैर आप कुछ भी नहीं है। दूसरा, ये खित्ता जो है जोड़ता है चाइना, पाकिस्तान, इंडिया को। और तीसरा ये है कि इसके अंदर 90% मुसलमान हैं।
यानी आज भी आज की जो पॉपुलेशन है ना कश्मीर की 1,26,00,000 है, उसमें से 86 लाख मुसलमान हैं। तो जो प्रिंसिपल था उस वक़्त कि जो मेजॉरिटी जहाँ पे मुसलमानों की है वो उस तरफ चले जाएंगे जहाँ पे। अब 2 साजिशें हुई। एक तो साजिश हुई रेड क्लिफ अवार्ड जब था ना, तो उन्होंने हमारा जो गुरदासपुर का ज़िला था वो मुस्लिम मेजॉरिटी एरिया था, उसको काट के इंडिया को दे दिया, रास्ता दिया उनको कश्मीर को। और दूसरा ये है कि एक साहब होते थे कांग्रेस में, पंडित नेहरू के बाद उनका दूसरा मकाम था वली भाई पटेल, वो सारा करता धरता वही था, नाम के नेहरू थे प्रेसिडेंट, लेकिन काम सारा वो पटेल साहब ही करते थे। पटेल साहब ने महाराजा को ज़बरदस्ती उठाया और ले जा के एक्सेशन साइन करा लिया। उसके ऊपर जो मुसलमान नौजवान थे उन्होंने बगावत कर दी और लड़ाई शुरू हो गई, और वो लड़ाई आज तक जारी है। ये इसकी बैकग्राउंड है। सही। अब अगर आज के मौजूदा स्ट्रेटेजिक हालात में देखें तो इसकी अहमियत और बढ़ गई है। पानी तो अपनी जगह है ही, लेकिन अब हमारा जो लिंकेज है, जो हमारा जो आज़ाद कश्मीर जिसको आप कहते हैं, वो हमारे नौजवानों ने जंग करके लिया, और इसमें ज़्यादातर कश्मीरी नौजवान थे। बाद में फ़ौज पाकिस्तान की बाद में गई है, और ये जो कहते हैं ना ट्राइबल लीडर, वो तो वहाँ बहुत बाद में पहुँचे थे, वो नहीं थे वो, ठीक है ना जी। तो उसका जो है ना इम्पोर्टेंस इस वक्त दुनिया में स्ट्रेटजिकली बहुत हो गई है, क्योंकि ये फलक्रम है इस वक्त। एक तरफ चाइना न्यूक्लियर पावर है, एक तरफ इंडिया न्यूक्लियर पावर है, एक तरफ पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर है, और ये लिंक करता है आगे उधर वाह खान की तरफ से ताजिकिस्तान, और रशिया भी न्यूक्लियर पावर है। तो ये एक स्ट्रेटजिक एरिया है, बहुत इम्पोर्टेंट। और जब से हमने पाकिस्तान ने, मेरा ख्याल दुनिया का बड़ा मोजज़ा है ये जो KKH बनाई है, पता नहीं आप उधर गई हैं कि नहीं, आप देखें जाके, तो दुनिया की सबसे मुश्किल तरीन सड़क है जो बनाई है, और अब तो खैर बहुत डेवलप कर लिया है। एवेंचुअली वहाँ रेलवे लाइन भी बनेगी, वो लिंक कर दिया है। और ये CPEC जो बाद में बना है, जो 2016 में साइन हुआ, अब इसके CPEC के नतीजे में जो बलूचिस्तान की सड़कें थी वो तो बन चुकी हैं, गवादर बन गया है, कराची गवादर बन गया है, बाकी गवादर खुशदार बन गया है, गवादर दादू की तरफ सड़क बन गई है, कोयटा की तरफ काफ़ी काम हो गया है। मतलब ये जो प्रोपेगेंडा हो रहा है ना, कोई अरबों डॉलर इस वक्त, मेरा अपना अंदाज़ा $26 बिलियन खर्च हो चुका है। सही। सर, आपसे भी मज़ीद बातें करेंगे, हमारे साथ दूसरे गेस्ट भी मौजूद है। सर, आप बताइए कि आपकी नज़र में, आप माशाल्लाह एनालिस्ट भी हैं, शोज़ वगैरह भी करते हैं, तो आप बताइए कि आपकी नज़र में आज के दिन की अहमियत क्या है? देखिए, आज के दिन अगर हम कैलेंडर के हवाले से देखते हैं तो 5 फरवरी है, हॉलीडे। और जिस तरह आपने शुरू में कहा कि बहैसियत कौम हमारे लिए हर दिन 5 फरवरी होना चाहिए, हमारी सोच में उन लोगों को हमेशा याद रखना चाहिए। ये दिन इज़हार यकजहती का है उस कौम के साथ जो जुल्म व बर्बरियत का तकरीबन 7 से 8 दहाई से शिकार हो रही है। आज का दिन इज़हार यकजहती के लिए है उन माओं के साथ कि जिनके सामने उनकी औलादों को शहीद किया गया। आज का दिन खराज तहसीन पेश करने के लिए है उन सुहागनों के साथ जिनके सुहाग उजाड़ दिए गए। आज का दिन उन बहनों को खराज तहसीन और हिम्मत व इस्तक़लाल के साथ ये यकीन दिलाने के लिए है कि अगर तुमसे तुम्हारे भाई छीन लिए गए हैं तो कोई ऐसी बात नहीं है, पूरी पाकिस्तानी आवाम यहाँ पे मौजूद एक एक शख्स तुम्हारे साथ खड़ा है, तुम्हारे लिए बहैसियत भाई भी है, बाप भी है, बहन भी है, माँ भी है। तो सबसे पहले तो हमें आज के दिन को ये लेके मनाना चाहिए कि हम पूरी दुनिया को ये बावर करा सकें कि दुनिया के अंदर जिस तरह हिंदुस्तान की हुकूमत, रियासत और अफवाज ने वहाँ के 79 लोगों को यरगमाल बनाने के लिए पिछले 7 से 8 साल के अंदर जुल्म और बर्बरियत का निशाना बनाया हुआ है, वहाँ पे एक तारीख़
जो इंतहाई घिनौनी और भयानक है कि जब आप देखें कि वहाँ पे रहने वाले वो लोग जिनका कोई ऐसा कॉन्सेप्ट ही नहीं है, मैं इसको जंग नहीं कहता, मैं इसको जबरी मुसल्लत होना कहता हूँ, बात है, ठीक। तो उनके ऊपर जबरी मुसल्लत हुए हैं, उनको बुनियादी हकूक़ से महरूम किया हुआ है। इंसान के लिए सबसे पहले बुनियादी हकूक़ उसका आज़ादी राय होता है, उसका हक़ खुद इरादियत होता है, जिसको रोकने के लिए जुल्म जबर की तमाम इंतहा पार कर दी गई है। और आज के दिन आपको याद होगा आर्टिकल 370 और 35A के सामने लेके जिस अंदाज में पूरी दुनिया को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की गई, तो हम सबको यकजा होकर उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने का दिन है। और मुझे आपकी प्रोग्राम के शुरू में जो आपने इंट्रो दिया बहुत अच्छा लगा कि आपने कहा जिसको हम एज ए हॉलीडे मना रहे हैं, हम वाकई ऐसे ही है। बेसिकली आज के दिन तो ये होना चाहिए था कि प्राइमरी और सेकेंडरी और यूनिवर्सिटी सतह के ऊपर बिलखुसूस हमारे यूथ को लेके बिठा के एक प्लेटफॉर्म के अंदर जिस तरह भी हो बाकायदा इसके ऊपर डायलॉग्स होने चाहिए थे। इनको वहाँ के लोगों की जो शहादतें हैं, वहाँ के लोगों के जो वहाँ पे मसाइल हैं, उनके हवाले से आगाह करना चाहिए और यूथ के अंदर पार्लियामेंट्रियन तौर पे ये ख़ास तौर पे मंजूर करना चाहिए कि इस परचम के साए तले हम एक हैं और हम एक रहेंगे इंशाल्लाह। और ये जज्बा पैदा करवाना चाहिए, अपने बच्चों को बताना चाहिए। और मेरा ख्याल है कि ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम्स गवर्नमेंट लेवल पर भी होने ही चाहिए। सर, जैसे आपका ताल्लुक़ कश्मीर से है, तो आप हमें बताइए कि आपको क्या लगता है कि कश्मीर कब आज़ाद होगा? मुझे तो यही लगता है कि इंशाल्लाह वो घड़ी जल्द आएगी और पाकिस्तान ही आज़ाद करवाएगा इंशाल्लाह जी। पाकिस्तान ही कश्मीरी कौम के साथ खड़ा है इंशाल्लाह, और इंशाल्लाह ताला एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा कि कश्मीर आज़ाद होगा। देखें, इस जो आज का दिन है जिसे हम यौम यकजहती कश्मीर के नाम से मनाते हैं, जो पूरी दुनिया में मनाया जाता है, इस दिन की बड़ी अफादियत है। और ये आज से नहीं, ये आप ज़रा हिस्ट्री को दोहराएं तो 1931 में जब महाराजा हरी सिंह ने वहाँ के लोगों पे जुल्म व सितम बढ़ाया, जिसमें हमारे 22 अफराद श्रीनगर में शहीद हो गए थे, तो ये तहरीक उस तसलसल से चली आ रही है। और मीनवाइल ये चीज़ें आगे बढ़ती रहीं। पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान की अफवाज ने हमेशा कलीदी किरदार अदा किया है, कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती की है, बल्कि अपने आप को बॉर्डर पे जाके पेश किया। कई लाखों लोग पाकिस्तान की अफवाज में से शहीद हुए हैं। ये सर के वालिद शहीद हुए हैं वहाँ पे, जिनका मज़ार है हमारा कश्मीर का एक डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोटली, जो मीरपुर डिवीज़न में आता है। सर ने अभी प्रोग्राम से पहले मुझे बताया कि इनकी वालिद साहब की तदफीन भी वहाँ है। तो इस तरह कश्मीरियों के जो दिल हैं वो पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं। कुछ थोड़ा बहुत जो पाकिस्तान की जो एडमिनिस्ट्रेशन रही है उनकी तरफ से कुछ गलतियाँ कोताहियाँ हुई हैं, लेकिन पाकिस्तानी अवाम से, पाकिस्तानी अफवाज से कभी भी कश्मीरी अवाम नाला नहीं रही। उन्होंने कश्मीरियों से बढ़कर किरदार अदा किया। और फिर आप देखें जो 1975 में जब इंदिरा अब्दुल्ला अकॉर्ड हुआ, तो उस पे जो पाकिस्तान में और कश्मीर के इस हिस्से में जो एहतजाजी मराहल शुरू हुए, वो चीज़ें आगे बढ़ती गईं। भुट्टो साहब ने उन चीज़ों को इंटरनेशनल फोरम पे ले गए, अक़वाम मुत्तहिदा के मुख्तलिफ़ फोरम्स पे उन्होंने कश्मीर इशू पे बड़ी अच्छी अच्छी तकारीर की और मसला कश्मीर को पूरी दुनिया के सामने रखा और पूरी दुनिया को बताया कि आखिरकार ये मसला है क्या। फिर बेसिकली जो आज का दिन हम हर साल मनाते हैं ना, ये काम हुआ है 90s में जब वज़ीर आला पंजाब मियाँ नवाज शरीफ साहब थे और उस टाइम इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद था, जमात इस्लामी भी उनका पार्ट थी। तो जमात इस्लामी के जो अमीर थे काजी हुसैन अहमद साहब, उन्होंने फिर ये कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कि भाई हम वैसे तो रोज़ाना की बुनियाद पे कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती करते हैं, लेकिन क्यों ना हम कोई ऐसा दिन मुख्तस करें कि हम उस दिन को कश्मीर के लिए मुख्तस करें और वो फिर हर साल हम उस दिन को सरकारी तौर पे मनाया करें। उसको फिर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर थी, उन्होंने उस चीज़ को ऑन किया और वो फिर उसके बाद से लेकर आज तक 2026 तक ये दिन सरकारी तौर पे मनाया जाता है। और पूरी दुनिया को ये मैसेज दिया जाता है कि भाई कश्मीरियों को आके खुद इरादियत दिया जाए, कश्मीरी चाहते क्या हैं, बेसिकली कश्मीर का इशू क्या है, वो आज़ादी चाहते हैं। अब वो आज़ादी चाहते हैं, ज़ालिमों से और फिर आप देखें ना, ये 5 अगस्त 2019 से लेकर आज तक जो वहाँ जुल्म व बर्बरियत हो रही है,
وہ لوگوں کو بنیادی انسانی حقوق سے محروم رکھا گیا ہے. پھر انڈیا نے چونکہ کشمیر کا جو ایشو تھا وہ چلا گیا تھا سلامتی کونسل کی ریزولیشن کے مطابق، اقوام متحدہ نے اس چیز کو حل کرنا تھا، اور وہ ایشو جب وہاں چلا گیا تو وہ ایک چیز آ گئی کہ بھائی کشمیری کو آ کے کشمیریوں سے یہ فیصلہ کرایا جائے کہ بھائی کشمیری کیا چاہتے ہیں. صحیح. وہ آیا انڈیا کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، وہ پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، اور ایک بڑی مضبوط آواز کشمیر میں ہے جو خود مختار کشمیر کے بھی حامی ہیں. تو وہ چیزیں وائٹ واش ہو گئیں جب 5 اگست 2019 میں انڈیا نے اپنے آئین میں زبردستی طور پہ ایک امینڈمنٹ کی جس میں وہ 370 اور 35A کو لے کے آگے، اور کشمیر کا جو یہ حصہ ہے مقبوضہ کشمیر کا، اس چیز کو انہوں نے اپنا حصہ بنا لیا. تو وہ تو زبردستی ہوا نا کہ کل خدا نخواستہ اگر اقوام متحدہ ہمیں یہ اس آپشن کو کی طرف لے جاتا ہے کہ بھئی یہ فیصلہ کرے وہاں کی عوام، تو یہ لوگ ہمارے ہیں، یہ ہماری فیور میں ووٹ دیں گے. صحیح. یہ جو بیانک انہوں نے حملہ کیا ہم پہ مودی اور اس کی کابینہ نے، پھر دیکھیں آج کے اس جدید دور میں کشمیری پوری دنیا سے کٹا ہوا ہے. صحیح. ان کے بیسک سہولیات نہیں ہے، انٹرنیٹ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، کمیونیکیشن کا کوئی ذریعہ نہیں ہے. جی سر. وہ لوگ بے یار و مددگار رہ رہے ہیں، اور وہاں پہ کشمیر میں جو وزٹر آتا ہے پوری دنیا سے، وہ ساری چیزیں بند ہو گئیں. کشمیر کی جو چیزیں ایکسپورٹ ہو رہی ہیں وہاں سے وہ وہیں گل سڑ کے ختم ہو گئیں. تو یہ ایشوز جو ہیں بڑے بیانک ہیں جس پہ ہمیں آواز اٹھانی چاہیے. اور یہ دن ہمیں پاکستان کی بڑی مہربانی ہے کہ پاکستان ہر سال پرائم منسٹر آف پاکستان جو ہیں وہ آزاد کشمیر جاتے ہیں. وہاں آزاد کشمیر کی جو پارلیمنٹ ہے وہاں سے وہ خطاب کرتے ہیں، اور باقاعدہ آفیشیلی اس دن کو سرکاری طور پہ منایا جاتا ہے. جی سر آپ کچھ کہہ رہے تھے. میں جو سردار صاحب کی بات تھی نا اس کو آگے ذرا تھوڑا سا کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں پارٹیشن سے پہلے انگریزوں نے 70 لاکھ روپے میں یہ ایریا اس فیملی کو، مہاراجہ کی فیملی کو بیچ دیا تھا، جس پہ مسلمان جیسے میں نے کہا میجورٹی تھی. تو سکھوں نے بہت ظلم و ستم ان پہ ڈھائے، اور پھر یہ جو وہاں پہ سری نگر میں قتل عام ہوا تھا جس کی یاد میں یہ ہو رہا ہے. تو وہ ایک دور تھا جو 1947 تک چلا. دوسرا دور 1947 سے شروع ہوا جو سٹرگل ہوئی، پھر آزاد کشمیر بنا اور یہ ایریا آزاد ہو گیا، وہ تھوڑا سا رہ گیا ادھر. تیسرا جو ہے دور شروع ہوتا ہے 90 سے. 90 میں انڈیا نے پاکستان پہ اٹیک کے لیے پوری فوجیں ہمارے بارڈرز پہ لے آئے. تو میں اس وقت بریگیڈ کمانڈر تھا پونچھ کا. ٹھیک ہے نا، ہم لوگ تیار تھے لڑائی کے لیے. پھر امریکن بیچ میں پڑ گئے. امریکن نے 2 دفعہ ہمیں دھوکہ دیا. 62 میں جب چائنا نے انڈیا پہ اٹیک کیا تھا تو کشمیر خالی پڑا تھا، کوئی فوج نہیں تھی، اور انڈیا نے امریکہ نے ایوب خان کو، یہ تاریخ میں لکھا ہوئے کتابوں میں، کہ جی آپ نہ کریں، ہم نیگوشیٹ کرا کے اس معاملے کو حل کر دیں. صحیح. سر اس بات کو ہم بریک کے بعد کنٹینیو کرتے ہیں کیونکہ بریک کا وقت بھی ہوا ہے. صدرہ آپ سے بھی میں جو ہے بریک کے بعد گفتگو کروں گی. جی ویورز وقت ہوا ہے بریک جو، جلدی حاضر تک ہوں. के भलीकार कंदासीं रंगनि भरी शाम में ऐं तव्हां ॾिसी रहिया आहियो स्पेशल ट्रांसमिशन कश्मीर डे जे हवाले सां ऐं असां सां गॾु सिद्रा भी हिते मौजूद आहे. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. दोबारा कैसी हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह. आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ. जैसे कि आज हम इकट्ठा हुए हैं कश्मीर के मसाइल के ऊपर बात करने के लिए, और ज़ाहिर है आपका भी कंट्रीब्यूशन है इसमें क्योंकि आप माशाल्लाह से कौमी नगमे गाती हैं. एक तरह से आप भी ट्रिब्यूट दे रही हैं, कंट्रीब्यूट कर रही हैं, और ट्रिब्यूट उनको दे रही हैं जो इस दुनिया में नहीं रहे. बिल्कुल ऐसा है. तो आपके जो जज्बात होते हैं एज अ सिंगर वो क्या होते हैं?
بالکل جناب. دیکھیں آج یوم یکجہتی کشمیر ہے جو کہ 1990 سے فروری 5 سے باقاعدہ آفیشلی آبزرو کیا جا رہا ہے، اور ہم کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں کیونکہ میں خود بھی اپنی والدہ کی جانب سے کشمیری ہوں. سو میں ایگزیکٹلی فیل کر سکتی ہوں کہ نانی بھی اس بتایا کرتی تھیں کہ اس طرح ہوا، اس طرح سے تاریخ رہی، اور بہت تکلیف ہوتی ہے یہ سوچ کر کہ ہمیں ایک چھوٹا سا کٹ لگ جائے انگلی میں تو ہمیں کتنا درد ہوتا ہے. اور انہیں باقاعدہ تشدد جس طرح سے سوشل میڈیا پہ، ٹی وی چینلز پہ ہم فوٹیجز دیکھتے ہیں تو واقعی دل آپ کا کانپ جاتا ہے کہ ایک حق خود ارادیت ہی نہیں کسی کے پاس، انہیں پتہ ہی نہیں باہر کی دنیا کیسی ہے، یا پھر آزاد فضا میں سانس لینا جو ہم آج لے رہے ہیں جس کو ہم اکثر فار گرانٹیڈ لے رہے ہوتے ہیں. بالکل صحیح بات. تو انہیں اس چیز کی اہمیت معلوم ہی نہیں، وہ اس کا صرف خواب دیکھتے ہیں اور وہ سوچتے ہیں کہ ہم بھی آزاد ہوں گے انشاءاللہ. ہم بالکل کہتے ہیں کشمیر بنے گا پاکستان، لیکن میں کہتی ہوں بے شک نہ بھی بنے، کم سے کم وہ خطہ آزاد تو ہو، وہ آزاد ہو، اسے اپنی سکون سے جینے کا حق ہو جو کہ ہر ایک شخص کا بنیادی حق ہے. تو بالکل میں انشاءاللہ جلد ہی کشمیریوں کے لیے کلام بھی گاؤں گی ضرور، جو اگلے سال ریلیز ہوگا انشاءاللہ. اس کے علاوہ جب بھی میں گاتی ہوں تو وہی کیفیت محسوس کرتی ہوں، اور ایک درد ہے جو ایک نغمے کی صورت میں نکلتا ہے. تو بالکل ہم ان کے ساتھ ہیں، اور ہمیشہ جیسے گزری شب برات اس میں بھی دعائیں کی کشمیریوں کے لیے کہ اس خطے کو اللہ پاک آزادی دے، اور دعا کرتے رہیں گے. اور وہ دن دور نہیں، میں سمجھتی ہوں کہ اگر واقعی میں سب لوگ، خاص طور سے ہمارے جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں، اگر وہ ایک ساتھ یکجہتی سے سٹینڈ لینے پر آئیں تو یہ فیصلہ بالکل ہو سکتا ہے کہ انہیں آزادی ملے. صرف ہمیں ہمت کرنے کی جو ہے نا ضرورت ہے، جو ہم اس طرح سے نہیں کر پا رہے جس طرح کرنی چاہیے. چلیں پھر میرا خیال ہے کہ ہم وقت ضائع نہ کریں اور آپ سے کچھ سنتے ہیں، اس کے بعد پھر آپ اپنی چائے کو انجوائے کیجیے. جی بالکل اس سے پہلے چائے کی جب بات آئی ہے تو ٹپال میزبان ہمارے ساتھ ہے. त व्यूअर्स मां तव्हांखे ॿुधाइणु चाहींदसि टपाल मेज़बान जेका सिंध जी नंबर 1 चांहि आहे. ऐं तव्हांखे ख़बर आहे त असांजो टपाल मेज़बान जो जेको जश्न जमालो आहे उहो हली रहियो आहे, ऐं उन जा जेके होस्ट आहिनि राजा मेमण ऐं ज़ुहेब चांडियो, तव्हां उन्हनि सां मिली सघो था. जेके उते टिकटॉकर्स ईंदा, जेकी उते सिंगर्स ईंदा ऐं जेकी उते एक्टर्स ईंदा, उन्हनि सां मिली करे तव्हां सेल्फियूं बि कराए सघो था. तव्हांखे करिणो सिर्फ़ु इहो आहे त टपाल मेज़बान जा पैक्स ख़रीद करणा आहिनि, उन में पंहिंजी डिटेल्स विझी भर वारे ड्रॉप बॉक्स में विझी छॾियो ऐं क़ुरानदाज़ी में तव्हांजो नालो निकिरंदो, ऐं पोइ तव्हां गेम शो जो हिसो थी सघो था ऐं क़ीमती इनाम बि खटे सघो था. जी है काबिज़ कर आज़ाद मुझे जिस खातिर है मैंने नस्लें कुर्बान की, है काबिज़ कर आज़ाद मुझे जिस खातिर है मैंने नस्लें कुर्बान की. कितने वानी तू मारेगा मेरे हर बेटे ने खाई कसम ईमान की. कितने वानी तू मारेगा मेरे हर बेटे ने खाई कसम ईमान की. कश्मीर हूँ मैं, कश्मीर हूँ मैं शहरग पाकिस्तान की. कश्मीर हूँ मैं, कश्मीर हूँ मैं शहरग पाकिस्तान की. ना जुल्म करो बर्बाद करो कश्मीर मेरा आज़ाद करो, ना जुल्म करो बर्बाद करो कश्मीर मेरा आज़ाद करो. कितना लहू है बहना मेरा, कितना और बहाओगे. कितना लहू है बहना मेरा, कितना और बहाओगे. कितनी माँ के आंसू देखे कितनी और रुलाओगे. हर सू मेरे आग लगी है कितना और जलाओगे. ना
ना जुल्म करो बर्बाद करो कश्मीर मेरा आज़ाद करो ना जुल्म करो बर्बाद करो कश्मीर मेरा आज़ाद करो ना जुल्म करो बर्बाद करो कश्मीर मेरा आज़ाद करो। वेरी नाइस, ज़बरदस्त, बहुत प्यारी लिरिक्स। किसका लिखा हुआ है? साहिर अली बग्गा का था, ISPR का प्रोजेक्ट। ओके जी सर। म्यूजिक होता तो बहुत अच्छा। बहुत अच्छा ऐसा लगता ही है, बस अगर आप अनफॉर्चुनेटली बिल्कुल हमारे ऐसे ही। म्यूजिशियन आज छुट्टी पर चले गए। सर जैसे बात हो रही है कि हम, मतलब हम और अवाम, पूरा पाकिस्तान कश्मीरियों के साथ है, तो क्या वाकई हम हैं? इसमें कोई दो राय नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हम तन मन धन से सब के सब बहैसियत कौम कश्मीरियों के साथ हैं, उनकी सोच के साथ हैं, उनके साथ होने वाली तमाम ज़्यादती की मजम्मत करते हैं। और ये बात जिस तरह इन्होंने कही कि अगर यकीन जानिए इसमें कोई देर हो रही है तो शायद इस वजह से है कि मुसलमान ममालिक वो अपना रोल नहीं अदा कर पा रहे। बहैसियत कौम पाकिस्तानी हम तो मौजूद हैं, लेकिन दीगर जो हमारे इस्लामी ममालिक हैं वो इस वक्त उस अंदाज में इस आवाज़ को नहीं बुलंद कर रहे या महसूस नहीं कर रहे। देखें, गज़ा का मसला भी आपके सामने है और कश्मीर का मसला भी आपके सामने। अगर यकसानियत देखी जाए तो दोनों जगह पे जुल्म और बर्बरियत की जा रही है, जालिम ने जुल्म की इंतहा की हुई है। बहैसियत इंसान, बहैसियत मुसलमान, हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम उनके लिए हर फोरम पे न सिर्फ आवाज़ उठाएँ बल्कि अमली इक़दाम करें। इस बात को पूरी दुनिया जानती है। इस वक्त आपको पता है कि दुनिया में चंद पावर्स हैं जिनमें ख़ास तौर पर चाइना और अमेरिका मौजूद है, वाइट हाउस मौजूद है। वाइट हाउस में भी ये बात बहुत दिल से तस्लीम की जा चुकी है कि कश्मीर और गज़ा दोनों जगह ज़्यादती हो रही है, और उनको पता है ये ज़्यादती खाली इस बात की नहीं है कि इसमें उनका कोई बेनिफिट है, असल में ये इंसानियत की तज़लील की जा रही है। यहाँ पे मौजूद एक एक शख्स को जिस अंदाज में तकलीफ़ दी जा रही है, हम बहैसियत मुसलमान भी उसकी मजम्मत करते हैं और करनी चाहिए। और अगर आप देखें दुनिया का जितना भी कानून है, चाहे वो उनके मज़ाहिब के हवाले से हो या दुनिया के हवाले से, दोनों जगह ये बात मौजूद है कि जहाँ जहाँ जुल्म हो उसकी हाथ रोके जाएं, उसको उस मकाम पे पहुँचाया जाए जहाँ वो ये जुल्म करने से बाज रहे। सही। अफसोस इस बात का हो रहा है कि जो दीगर इस्लामी ममालिक हैं वो इस अंदाज में इस फोरम पे नहीं आ रहे। हालांकि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान आपको पता है इस वक्त बैनुल-अक़वामी सतह पर उस जगह मौजूद है, और इंशाअल्लाह ताला ना सिर्फ बहुत जल्द बल्कि ह्यूमन राइट्स के अंदर भी उसकी नुमाइंदगी मौजूद होगी। तो मैं ये समझता हूँ कि वक्त दूर नहीं है कि जब हम कश्मीर का मुकदमा बहुत आसानी से ना सिर्फ लड़ेंगे बल्कि जीतेंगे, इंशाअल्लाह, और उनको उनका वो हक दिलाने में अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे इंशाअल्लाह। बकौल तमाम अक़वाम के कि अगर आप ये समझते हैं कि जनाब इस वक्त देर इसलिए हो रही है कि हिंदुस्तान कहता है हमारा हिस्सा है, पाकिस्तान का तो वाकई वो हिस्सा है, लेकिन अगर हम चंद लम्हे के लिए इसको छोड़ कर एक तरफ रख दें तो हक़ खुद इरादियत देते हुए उनको इस बात की बफर जोन बनाने की आज़ादी दी जाए और उनको ये कहा जाए भाई तुम अपना फैसला खुद करो। सही तो बात। मेरा ख्याल है अगर ये काम कर लिया जाए तो मुमकिन नहीं है कि चीज़ ना हो सके। सही जी सर। मैं मिर्ज़ा साहब की बात को एग्री तो करता हूँ। जी देखिए, दुनिया में स्ट्रेटजी के बारे में जब हम बात करते हैं ना, तो फॉरेन पॉलिसी, स्ट्रेटजी और मिलिट्री पावर, थ्री सिस्टर्स है। इसके बगैर आप कुछ नहीं कर सकते। बिल्कुल। गोल्डा मेयर थी ना इजराइल की प्राइम मिनिस्टर, उसने एक दफ़ा एक कॉरेस्पॉन्डेंट को कहा कि मुसलमान लाखों की तादाद में हर साल दुआएं करते हैं इजराइल तबाह हो जाए, तो इजराइल तो तबाह नहीं हुआ। सही। देखिए, जब तक आपके पास ताकत नहीं होगी आपकी कोई बात नहीं मानेगा। पिछले साल जब इंडिया से हमारी झड़प हुई और ये छोटी सी लड़ाई और बयानुल मसरूर हुई, उसके बाद जो पाकिस्तान का स्टेटस ऊपर हुआ है तो आपकी बात सुनने लगी। जहाँ तक इस्लामी ममालिक का ताल्लुक है या दूसरों का, कोई आपकी मदद नहीं करेगा, आपको अपनी मदद खुद करनी पड़ेगी। अगर आप ताकतवर हैं वो सारे आपके साथ आ जाएंगे, अगर आप ताकतवर नहीं हैं कोई आपके साथ नहीं आएगा। ये असूल आज से नहीं है, हज़ारों साल से चल रहा है। जब से इंसान ने जंग व जदल शुरू की है ये असूल चल रहा है। तो हमें एक मजबूत प्लान बनाना पड़ेगा हुकूमत के लेवल पे कि हमने हमारा ये एक फ्रेमवर्क है, हमने इस तरीके से लॉजिस्टिक सपोर्ट देनी है, हमने इस
तरीके से एक मिलिट्री पावर बनना है और उसको पीछे से सपोर्ट देनी है, क्योंकि इंडिया तो हर रोज़ धमकी देता है कि जी हम आज़ाद कश्मीर पे कब्ज़ा कर लेंगे। तो चीफ ने तो कहा कि आओ करो, देखते हैं फिर क्या होता है, कौन कब्ज़ा। तो बात यह है कि आपको अपने आप को एक फ्रेमवर्क बना के उसके अंदर सिर्फ तकरीरों से काम नहीं चलेगा। हम आए गाने गाएं और तकरीर करके चले जाएं, सही बात है। तो इससे कोई अमली इक़दाम उनको कोई असर नहीं होगा इंडिया को। उन्होंने, आपको पता है, ये जो आरएसएस की गवर्नमेंट है, मोदी गवर्नमेंट, इन्होंने एक कंप्लीट ऑर्गेनाइजेशन बनाई हुई है, जिन्होंने एक पूरा फ्रेमवर्क तैयार किया हुआ है कि कश्मीर का हमने क्या करना है। उसके 3 कंपोनेंट थे। एक कंपोनेंट उन्होंने पूरा कर लिया है, वो था इस एरिए को यूनियन टेरिटरी बनाना, और आर्टिकल 370 और 35A को उन्होंने ख़त्म कर दिया। ये उनके मैनिफेस्टो का हिस्सा था। दूसरा था कि आज़ाद कश्मीर को लेना है, और तीसरा है पाकिस्तान का पानी बंद करना। ये तीनों उनके मैनिफेस्टो में शामिल हैं और आपने उसके लिए तैयारी करनी। सही। सर, आपको क्या लगता है कि हम इस पोजीशन पर हैं कि अगर इंडिविजुअल अगर हम खड़े हों और कुछ करें कश्मीर के लिए, तो हम कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं। देखें, 3 लाख से ज़्यादा लोग हमारे शहीद हो चुके हैं, और हम 75 साल से जदोजहद तो कर रहे हैं इस उम्मीद से। हमारी जो अवाम है, कश्मीर की जो अवाम है, वो पाकिस्तान की आर्मी से 4 स्टेप आगे खड़ी है। उन्होंने कहा कि हम आगे हैं, आप हमारे बैक पे रहें, लेकिन उन्होंने शाना बशाना आर्मी के साथ काम किया। आप देखें, जो हमारा आज़ाद कश्मीर का ये जो टुकड़ा आज़ाद हुआ, ये बैरिस्टर सरदार मोहम्मद इब्राहिम ख़ान की क़यादत में हुआ, और वो उस टाइम यंग थे, 30 इयर्स के थे, और उन्होंने सारी सिकंदर याद साहब को लिया। सिकंदर याद साहब के वालिद साहब थे फ़तेह मोहम्मद करेलवी साहब, और ये लोग सब ने अपनी एक फ़ोर्स तैयार करी है, और उन्होंने उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान से भी मदद ली। और ये चीज़ इंशाअल्लाह ताला देखें, जो जहाँ कमी कोताही हो रही है ना, वो यहाँ पे हो रही है कि हमारा जो केस है आवाम की तरफ से, ना कल पीछे थे ना आज पीछे हैं। पाकिस्तान की अवाम की भी मैं बात कर रहा हूँ, आज़ाद कश्मीर की अवाम के साथ साथ पाकिस्तान की अवाम ने भी देखें, जो 2005 में कश्मीर में ज़लज़ला हुआ और तबाह हो गया, उस ज़लज़ले के बाद कश्मीर का एक पूरा हिस्सा कोलैप्स कर गया, खत्म हो गया था। और पाकिस्तान की हमारी माओं ने, हमारी बहनों ने अपने बदन से, अपने जिस्म से कपड़े, जेवरात उतार के भेज दिए कि भाई वहाँ हमारे बच्चे, हमारी बहनें, हमारी माएँ, उनको शेल्टर की ज़रूरत है, वो बेचारी सर्दी में बाहर बैठे हैं, तो हम इन जेवरात का क्या करेंगे। और पाकिस्तान की जो फोर्सेस हैं, उन लोगों ने भी बेहतरीन किरदार अदा किया। थोड़ी सी जो प्रॉब्लम आ रही है, जिससे मामला जो है वो दब जाता है, वो जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन आती है हर साल, उनकी तरफ से हमारा जो मसला है, जो हमारी सियासी गवर्नमेंट्स हैं, वो ख़ास कर जो हमारी वजारत ख़ारजा है, वो हमारा जो मसला उस तरह से अक़वाम मुत्तहिदा में या इंटरनेशनल लेवल पे ये चीज़ बयान नहीं कर पाते। दूसरे तनाज़र में आप देखें कि कश्मीरी पूरी दुनिया में आबाद हैं। मंगला डैम बनने के बाद मीरपुर डिवीज़न जो है, वो तो आधे से ज़्यादा, सर को मुझसे ज़्यादा पता होगा, वो लोग यूरोप में सेटल हैं, अमेरिका में सेटल हैं। आज जो इनको नाकामी हो रही है, मोदी दूसरे तीसरे ये लोग जब अमेरिका का दौरा करते हैं या यूरोप का दौरा करते हैं, तो वहाँ कश्मीर कम्युनिटी खड़ी होती है, हर जगह पे स्टैंड लेते हैं, वो प्रोटेस्ट करते हैं कि भाई वहाँ पे हमारी माओ बहनों की असमत धरी हो रही है, हमारी माओ बहनों को पैलेट गनों से उनको उनकी आंखों की बहनाई चली गई है, उनको दुनिया के बेसिक राइट से महरूम कर दिया गया है, और उस पर आप क्या एक्शन ले लें। तो अगर मेरे ख्याल में हमारी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है, उनके ख़ासकर जो सियासी लोग हैं, ये आप जिस तरह भुट्टो साहब एक चीज़ को लेके चले थे, मियां नवाज शरीफ साहब ने कोशिश की, इमरान खान साहब से माजरत के साथ हमें थोड़ा सा है, उनको जब कहा गया, जब उन्होंने कहा, मोदी ने कहा मैं जंग कर दूंगा, तो उन्होंने कहा जी मैं क्या करूं, मैं इंडिया पे हमला कर दूं। और वहाँ पे देखें, कश्मीर के जो हमारे मेगा प्रोजेक्ट्स थे, वो CPEC से उन्होंने निकाल दिए। और मियां नवाज शरीफ साहब को मैं ये क्रेडिट ज़रूर दूंगा, उनकी टीम को, उन्होंने जब भी इक़्तिदार संभाला,
ہمارے آزاد کشمیر میں انہوں نے بجٹ کو انہانس کیا, صحیح. وہاں پہ انہوں نے ٹورزم کو ڈیولپ کیا, وہاں کی روڈز بنائی, وہاں یونیورسٹیز, ہاسپٹل, چیزیں بہتری کی طرف. لیکن جب یہاں پہ پاکستان سے کوئی بھی کشمیری ناراض نہیں ہے. دیکھیں پہلے مسئلہ کشمیر حل ہو نا, مسئلہ کشمیر حل ہو, پھر کشمیری عوام کو موقع دیا جائے کہ بھائی وہ کس کے, ایک اکثریت میں لوگ پاکستان کے حامی ہیں, لیکن ان میں جو دوسرے لوگ ہیں ان کو بھی تو سنیں. صحیح. جیسے سر نے انشاءاللہ ضرور آزاد ہوگا. انشاءاللہ. جیسے سر نے بات کی کہ ہر سال یہ مقدمہ سامنے آتا ہے کشمیر کا مسئلہ کہ ہم نے حل کرنا ہے, پھر کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ دب جاتا ہے مسئلہ. جیسے میں نے عرض کیا تھا پہلے, فارن پالیسی اور ملٹری پاور جڑواں سسٹرز ہیں. ہاں, یہ میں نے نہیں کہا, یہ کیسنجر نے کہا تھا. ہینری کیسنجر جو امریکہ کا بڑا مشہور وزیر خارجہ رہا ہے, یہ اس کے الفاظ تھے. اور دوسرے اسکالر جو ملٹری اسکالرز ہیں, جو فارن پالیسی کے اسکالرز ہیں, آج بھی جیفری سیش کو سنیں, وہ یہی کہتا ہے, آپ بھی شاید سنتی ہوں گی. بات یہ ہے, آج سے 1-2 سال پہلے پی ٹی وی پہ میں اسی طرح پروگرام تھا کشمیر, میں نے کہا تھا کہ جی آپ, جیسے ابھی انہوں نے کہا ہر جگہ کشمیری آباد ہے, انگلینڈ میں ہے, کینیڈا میں ہے, امریکہ میں ہے, سب جگہ ہے. آپ ہر ایمبیسی میں ایک کشمیر سیل بنائیں. صحیح. اور کشمیر سیل کا کام یہ ہو کہ اس کے 3 کام ہوں. ایک, جو آزاد کشمیر کوشش کر رہا ہے اس کو پروجیکٹ کرنا. دوسرا, جو ظلم و ستم ہو رہا ہے ہیلڈ کشمیر میں, اس کو اس گورنمنٹ کو جہاں جہاں بھی ایمبیسیز ہیں وہاں پروجیکٹ کرنا, میڈیا کے ساتھ انٹریکٹ کرنا, اور ان کے جو سوشل میڈیا ہے اس سے انٹریکٹ کرنا, یونیورسٹی سے ان کے دوسرے جو ادارے ہیں ان سے انٹریکٹ. اور تیسرا اس کا کام ہونا چاہیے کہ جو ایک, وہاں بہت ساری تنظیمیں ہیں باہر کے ملکوں میں جو کچھ ہیومن رائٹس کی ہیں, کچھ دوسری ہیں, ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے ایک پریشر بلڈ اپ کرنا چاہیے. تو وہ اب کچھ گورنمنٹ تو کر رہی ہے, لیکن میرا خیال اس کو بہت آگے اور زیادہ بڑھانے کی ضرورت ہے, اور اس کو پبلک کو انوالو کرنا چاہیے, کیونکہ گورنمنٹ بذات خود کچھ نہیں کر سکتی. پبلک کو بیچ میں لائیں, وہاں جو ہمارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ساتھ لائیں. اس میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گا. دیکھیں یہ بڑا نازک ایشو ہے اور بڑا سیریس قسم کا ایشو ہے. امریکہ کی پلاننگ انڈیا کے ساتھ مل کے یہ ہے کہ بھائی میں کشمیر کا یہ جو ٹکڑا ہے اس کو میں اپنے قبضے میں لوں اور یہاں بیٹھ کے میں پورے ایشیا کو کنٹرول کروں. صحیح. ٹھیک ہے. اور کشمیر کا مسئلہ جو حل ہوگا, پورے ایشیا میں امن کے لیے کشمیر کا مسئلہ حل ہونا بڑا ضروری ہے. جب تک کشمیر کا ایشو حل نہیں ہوگا ایشیا میں امن نہیں ہو سکتا. آپ کو پتہ ہے اس وقت اسرائیلیز بہت زیادہ تعداد میں کشمیر میں آباد کر دیے گئے ہیں. جی جی. سری نگر میں کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں پہ اسرائیلیز ریسٹورانٹس ہیں, ان کی آبادی ہے, وہاں پہ دوسرا بندہ انٹر ہی نہیں ہو سکتا. ایسا ہی انہوں نے کیا نا. ٹھیک ہے نا. پری پلان یہ کر رہے ہیں. یہ جو ہے نا, آپ یہ نہ سمجھیں کہ کوئی آپ کی ہمدردی آپ کو اپنی طاقت سے لینی پڑے. ایسے ہی ہے. بالکل میں سر کی بات سے بالکل 100% اتفاق کرتا ہوں کہ ہمیں یو سی لیول پہ جا کے اپنی عوام کو بھی موبیلائز کرنا پڑے گا, اور اپنی جو گورنمنٹ ہے, سیاسی گورنمنٹ, ان کو آن بورڈ لے کے, اور ہماری جو عسکری ونگ بنے ہوئے ہیں ان لوگوں سے بھی ایک ایسے مراسم ہمیں بنانے ہیں کہ ہماری جو ملٹری پاورز ہیں وہ جا کے لوگوں کے ساتھ ان کے اچھے روابط ہوں. کسی صورت میں ٹیررزم کو نہیں کہہ رہا. جی. ٹیررزم کی تو ہمیں مخالفت کرنی چاہیے. جی جی بالکل. نہ ہم ٹیررزم کو سپورٹ کرتے ہیں, نہ ہماری گورنمنٹ سپورٹ کرتی ہے, نہ ہم کرتے ہیں, نہ ہماری فوج, بلکہ ہم تو وکٹم ہیں. ہمارے 1 لاکھ سے زیادہ لوگ شہید ہو چکے ہیں پاکستان میں ٹیررسٹ. آج بھی جو بلوچستان میں ہو رہا ہے یہ بلوچستان کا نہیں ہے, یہ ایک اسٹریٹجک پلان کا حصہ ہے, کیونکہ ایران امریکہ کی لڑائی ہو رہی ہے, اور وہ یہ کوشش ہے کہ یہ ایریا اسٹیبلائز نہ ہو, کیونکہ پاکستان کسی صورت میں بھی ایران کی ہیلپ نہ کر سکے. صحیح. ایسا ہی بالکل صحیح بات ہے. اور اس میں انڈین موویز میں جس طرح سے ابھی دھرندر کا میں نے جب پلاٹ دیکھا تو مجھے واقعی میں بہت غصہ آیا کہ کس
بخوبی مطلب ان لوگوں نے اس طرح سے دکھایا ہے کہ جو بھی تھرو آؤٹ دا ورلڈ انفیکٹ 9/11 بھی ہوا اس کے پیچھے پاکستان تھا. تو یہ ایک بہت بڑا میڈم جو المیہ ہے کہ ایسا کیوں بامبے دکھایا فلم گیا. انڈسٹری ہے نا, وہ تو دکھائیں گے نا, نہیں بامبے فلم انڈسٹری جو ہے ان کا را کی ایک ٹیکنیکل ونگ کے ساتھ بہت زیادہ ریلیشن شپ ہے اور وہاں سے ڈائریکشن ملتی ہے. اب دوسرے دن وہ فلم بنا کے ڈال دیتے ہیں کیونکہ لوگ فلم دیکھتے ہیں. ہاں امپیکٹ اس کا تھوڑا سا جو ہوتا ایسا ہی ہے. ہے. میں سمجھتی ہوں جو بنیاد المرخوص ہمارا تھا یہ اس کی آپ کے تسلی میں انہوں نے ہمارے یہاں کسی نے کوئی فلم بنائی ہے نہیں بنائی؟ ہمیں بنانی چاہیے نا, بنائے نا. سر میں سوچ رہی ہوں یہ ہماری انڈسٹری, شادی صاحب کو بولے نا بنوائے. یہ ہماری انڈسٹری کو اس پہ فوکس کرنا چاہیے. نہیں سر بالکل کرنا چاہیے اور ہمیں جواب میں موویز بنانی چاہیے. دیکھیں ہماری مووی زیادہ اچھی اس لیے بن سکتی ہے کہ آپ دیکھیں انہوں نے ہماری سیاسی ریالٹی ہے, انہوں نے ہماری پوری قیادت پابند سلاسل رکھی. یاسین ملک صاحب کو دیکھیں, اور انہوں نے آج نہیں تک ہمارا جن لوگوں کو وہ ٹیررسٹ ڈکلیئر کر کے پوری دنیا کو دکھا رہے ہیں, برہان وانی, مقبول بٹ سے لے کر آج تک, دیکھیں وہ ہمارے فریڈم فائٹر تھے, وہ اپنا حق مانگتے ہوئے شہید ہوئے. وہ ٹیررسٹ لوگ نہیں تھے بالکل ایسا جن کو یہ من گڑت کہانیاں کر کے ایسے کرتے. من گڑت دیکھیں جی, میں نے ابھی جیسے عرض کیا نا کہ RSS نے کوئی 20 کے قریب آرگنائزیشنز بنائی ہوئی ہیں. بالکل. اس میں ایک آرگنائزیشن ہے ہسٹری کے اوپر, وہ پوری ہندوستان کی ہسٹری کو ماڈیفائی کر رہے ہیں. جو ہمارے مسلمان بادشاہ تھے ان کو ڈی گریڈ کر رہے ہیں, ان کو کہتے ہیں مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ ہندوستان کی اپنی ہسٹری کیا ہے, ان کو خود کو بھی پتہ ہے کہ ہماری ہسٹری ہے کیا, یہ بھی ہم ان کو بتائیں تو ان کو شاید پتہ چلے گا کہ ان کی ہسٹری بیسیکلی ہے کیا. دیکھیں جیسے وہ بنا رہے ہیں آپ بھی کریں فلم, آپ کرنا تو پڑے گا. یہاں تقریریں کر کے جی ہم ساتھ ہیں تو اس سے تو کچھ نہیں ہوگا. کیا سنا رہی آپ ہمیں؟ نہیں وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہماری جو مووی وہ سنی دیول کو وہ بتا رہی ہیں کہ ہمارے بھائی نے فلم بنائی جس سے پاکستان کی آرمی لرزا گئی. لاہور تک آواز, انہوں نے مار کھائی تھی نا لاسٹ ایئر, پچھلے 2 مہینے تو ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی. اب آہستہ آہستہ وہ میڈیا میں اور سوشل میڈیا میں وہ اس قسم کی من گھڑت چیزیں لا رہے ہیں. دیکھیں سر ہمارا بڑا امپارشل کریکٹر رہا ہے کہ ابھی نندن جیسے ہماری فوج نے, ہمارے لوکل عوام نے پکڑا اس کو, ہمارے گھر سے تھوڑے سے فاصلے پہ تھا, ہم نے جیسچر دکھایا, ہم نے ان کے واپس ان کے ہینڈ اوور کیا, ٹھیک ہے. اور اگر ان کے ہاں ایسا ہو تو وہ کریں گے کبھی بھی نہیں. وہ تو دہشت گرد سارے حملے تو ان کی طرف سے ہوئے, پھر ابھی بھی پہلے انہوں نے کی, اس کے بعد ہماری آرمی نے تو جواب دیا. دیکھیں ہمارا ایک حوالدار تھا, آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں ٹی وی پہ بھی اس کا آیا تھا, تصویریں بھی آئی تھیں سوشل میڈیا پہ. وہ 65 کی وار میں گرفتار ہو گیا تھا, 65 سال کے بعد چھوڑا اس کو. مقبول نا, کشمیر مقبول, ان کی ہمارے ساتھ زبان کاٹ دی گئی. کشمیری تھا جی, کشمیری تھے, مقبول صاحب میں سپاہی تھے, ان کی زبان کاٹ دی گئی اور انہوں نے پاکستان کے خلاف کوئی بات نہیں کی. نہیں انہوں نے اپنی زبان, وہ آخری دم تک ہمارے سامنے وہ ابھی فوت ہوئے وہ, بلکہ وہاں آرمی نے جو ابھی بنایا ہے آرمی پبلک سکول, وہ ان کے نام سے تراڑ کھل میں, تراڑ کھل کے رہنے. جی جی. حسب موضوع جتنے لوگ شہید ہو رہے ہیں اور جو کچھ ہو رہا ہے, ایک طرح سے امید آزادی کی جدوجہد تو کرتے جا رہے ہیں. تو میڈم نور جہاں کا یہ جو نغمہ ہے, رنگ لائے گا شہیدوں کا لہو, رنگ لائے گا شہیدوں کا لہو, رنگ لائے گا شہیدوں کا لہو, یہ لہو سرخی ہے آزادی کے افسانے کی, رنگ لائے گا شہیدوں کا لہو, یہ لہو سرخی ہے آزادی کے افسانے کی, یہ شفق رنگ لہو, رنگ لائے گا شہیدوں کا لہو.
جس کے ہر قطرے میں خورشید کئی، جس کی ہر بوند میں ایک صبح نئی، جس کے ہر قطرے میں خورشید کئی، جس کی ہر بوند میں ایک صبح نئی، دور جس صبح درخشاں سے اندھیرا ہوگا، رات کٹ جائے گی گل رنگ سویرا ہوگا، رنگ لائے گا شہیدوں کا لہو، اپنی رفتار کو اب اور ذرا تیز کرو، اپنے جذبات کو کچھ اور جنوں خیز کرو، اپنے جذبات کو کچھ اور جنوں خیز کرو، ایک دو غام پہ اب منزل آزادی ہے، آگ اور خون کے ادھر امن کی آبادی ہے، خود بخود گرتی نہیں، خود بخود ٹوٹ کے گرتی نہیں، زنجیر کبھی بدلی جاتی ہے، بدلتی نہیں تقدیر کبھی، رنگ لائے گا شہیدوں کا لہو، رنگ لائے گا شہیدوں کا لہو۔ خوب، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، زبردست جی ویورز، وقت ہے بریک جو جلدی حاضر تھے۔ رنگن بھری شام یہ رنگ برنگی شام، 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 رنگن بھری شام یہ رنگ برنگی شام۔ بیرتاں کے بھلی کار کے انداز سے رنگن بھری شام میں تہاڑی سیریال اسپیشل ٹرانسمیشن کشمیر کے حوالے سے 5 فروری جی ٹرانسمیشن تاں ॾिसी रहिया आहियो। सो हिते जेके असांजा गेस्ट मौजूद आहिनि उन्हनि सां कश्मीर जे मौजू ते असां ॻाल्हि ॿोल करे रहे आहियूं। तो सर मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी, जहाँ हम कश्मीर के लोगों की बात कर रहे हैं, उनके सब्र और उनके हौसले की बात कर रहे हैं, तो उनसे हमें क्या सीखना चाहिए? आपको देखें, कल भी मैं मजलिस शूरा का भी मेंबर हूँ, हमदर्द का, वहाँ भी कल यही सब्जेक्ट था, जो हालात चल रहे हैं। फिर कराची यूनिवर्सिटी में था हमारा, और एक 12 को भी है इंटरनेशनल, बल्कि आपको टीवी को जाके चाहिए कवर करें, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है। हमें सबक ये सीखना है कि हम जन्नत में रह रहे हैं। पाकिस्तान एक जन्नत का टुकड़ा है। अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ बिल्कुल सही बात है। और ये जो आवाज़ें आप उठती है ना, हमारे हकूक़ फलाना डमकाना, ये सारा प्रोपेगेंडा है। सेठ आबद का नाम सुना होगा, आपने भी सुना होगा, मेरे उनसे काफ़ी मुनासिब थे। वो कहा करते थे कि पाकिस्तान से बेहतर जगह नहीं है पैसा कमाने की। सही। हम में अगर कोई देखे, मेहनत करने वाले को यहाँ भी कोई कमी नहीं है पैसा कमाने की। अब बाहर जाता है तो वहाँ से आके तो सड़कें ही साफ करते हैं ना, या होटल में खाना बनाते हैं, यहाँ जाके बर्तन धोते हैं। बहुत कम लोग होते हैं जो ऊपर, 100 में से एक बंदा ऊपर जाता है। तो यहाँ आपको अपॉर्चुनिटी बहुत है। हमने इस जन्नत को इस जन्नत को संवारना है, और कश्मीरियों से हमें सबक हासिल करना चाहिए
کہ دیکھیں 80 سال سے وہ کیا ظلم سہ رہے ہیں. 100 ہی سال ہونے لگے, اگر 1930 سے اگر ہم گنے تو 100 سال سے وہ, تو ہم تو جنت میں رہ رہے ہیں اور ہمیں اس جنت کو بچانا ہے. یہی سبق ہمیں حاصل چلنا چاہیے کہ اس کو ہم سنبھال کے رکھیں, اس کی قدر کریں. اور اس کے اوپر وہ ایک گانا بھی ہے نا, میرے بچوں سنبھال کے رکھنا, یاد ہے نا, یہ میرا خیال سنتوش کمار نے گایا تھا, ایک مووی بنی تھی. اچھا, اے بچوں میرے ملک کو سنبھال کے رکھنا. صحیح. سر, جیسے مستقبل ہے بچوں کا, ہمارا ہر کسی کا مستقبل ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کشمیری بچوں کا, وہاں کی عوام کا مستقبل کیا ہے؟ وہاں پہ نہ ایجوکیشن ہے, نہ وہاں پہ انٹرنیٹ ہے, نہ وہاں پہ کوئی ضرورت زندگی کی کوئی چیز موجود ہے. وہ تو ایک جیسے قید خانے میں ہے, باہر دروازہ نہیں کھول سکتے, کھڑکی نہیں کھول سکتے, سامنے ان کے افواج کھڑی ہوئی ہیں. اگر تھوڑا سا بھی وہ باہر نکلتے ہیں, کوئی مطلب اپنے حق کے لیے بات کرتے ہیں تو وہ آتی ہے, شیلنگ کرتی ہے, پتھراؤ کرتی ہے, مارتی پیٹتی ہے. وہ بیچارے کیا کریں؟ کیا لگتا ہے آپ کو کہ ان کا فیوچر آگے جا کے کیا ہوگا؟ ابھی تو آپ نے خود اپنی بات میں کہہ دیا, جب ان کو دنیا کی خبر ہی نہیں ہے تو بیچارے مستقبل کا کیا سوچیں گے؟ لیکن ایک سائیکولوجیکل بات ہو گئی نا, ان کا ایک ہی مقصد ہے آزادی, حق خود ارادیت. وہ ان کے بچپن کے اگر ہم اس میں دیکھیں گے تو وہ اس پیراہے پہ تو نہیں لیں گے, لیکن وہ یہ ضرور کہیں گے کہ شاید ہمیں بھی وہ زندگی ملے جو ہم باہر جائیں, سکون سے رہیں, اپنے ماں باپ کو سکون سے دیکھیں, ارد گرد کا جو ماحول ہے اس سے باہر نکلیں. تو اس کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں سب سے پہلے ان کی سوچ یہی ہوگی کہ ہمیں کسی بھی طریقے سے سکون میسر ہو, آزادی میسر ہو, جہاں ہم آزاد فضا میں سانس لے سکیں. باقی تو وہ پھر بات کی باتیں ہیں کہ وہ کون کیا سوچے گا, کیا نہیں کرے گا. اصل مقصد میں سمجھتا ہوں وہاں کے رہنے والوں کے لیے سب سے بڑی چیز ان کی آزادی ہے, ان کا حق خود ارادیت ہے. اور جس طرح بھی آپ نے بگڑے صاحب سے پوچھا, دیکھیں آزادی جو ہے نا اس کے صحیح معنی اگر آپ نے دیکھنے تو پاکستان کو دیکھ لیں. آج پوری دنیا کے اندر جو بھی خاص طور پہ ایشیا خطے کے اوپر جتنی آزادی, جتنی ہمیں مطلب تحفظ اس پاکستان کے اندر بحثیت قوم ملا ہے کہیں پہ بھی نہیں. دیکھیں آپ میری بات سنیں, آپ یہاں کھڑی ہیں نا, جی جی, آپ نے ناظم آباد جانا ہے, آپ اکیلی چلی جائیں گی, کوئی کچھ نہیں کہے گا. آپ لندن میں نہیں جا سکتی, آپ نیو یارک میں نہیں جا سکتی, آپ نکلیں گی آپ ماریں گی. اتنا فرق ہے. ٹھیک ہے ہمارے پرابلم ہیں, ہمارے مہنگائی کے پرابلم ہیں, ہمارے اب جیسے میں بہت میرے آرٹیکلز میں ٹی وی پہ, پی ٹی وی پہ بھی ہم نے, اور اپنے ویلاگز میں بھی, کہ بھئی صفائی پہ تو پیسہ خرچ نہیں ہوتا, ہم اپنے گھروں کی صفائی, گلیوں کی صفائی خود کیوں نہیں کرتے؟ ایٹ لیسٹ یو کیپ یور سیلف کلین. ہم وہ بھی نہیں کرتے, ہم اپنا گند اٹھا کے گلی میں پھینک دیتے ہیں. چاہے گوٹ ہو, شہر ہو, قصبہ ہو, گلی ہو, ہم گندا رکھتے ہیں. تو ہمیں صفائی کرنی چاہیے. ابھی آپ اتریں سڑک سے, آپ کی بلڈنگ کے باہر دیکھ لیں سڑک پہ لوگ پھینک دیں گے چیزیں جا کے. تو ہمیں یہی سبق سیکھنا ہے ہمیں کہ اس جنت کو آپ نے سنبھال کے رکھنا ہے, اس کی آزادی کو. میں ایک اور مثال دے دیتا ہوں. میں ایک ڈیلیگیشن میں گیا تھا, ہم یونائٹڈ نیشن گئے تھے. تو وہاں ہمارے جو ایمبیسڈر, بڑی پرانی بات ہے, ایمبیسڈر ہوتے تھے, انہوں نے ہمیں ڈنر دیا تھا. اس میں میری ایک خاتون سے ملاقات ہوئی. تو میں تو اس کو سمجھا تو وہ امریکن ہے, اسکرٹ میں تھی, لیکن میں یہی سمجھا کہ امریکن, کیونکہ امریکہ امیگرینٹ بہت ہیں. لیکن وہ باتوں باتوں میں پتہ لگا کہ وہ داؤد نہیں تھے, کنگ ظاہر شاہ, افغانستان کی پوتی تھی. صحیح. اور وہ مجھے کہنے لگی کہ جن صاحب آپ کو قدر ہی نہیں ہے اس زمین کی جس کے اوپر آپ کھڑے ہیں, یعنی پاکستان کی, کہ میں بے گھر ہو کے امریکہ میں بیٹھی ہوں, تو مجھ سے پوچھیں اس زمین کی قدر جس کے اوپر آپ کھڑے ہیں, آپ اس کی اپنی زمین کی قدر کریں. تو میں یہی میسج یہی ہے, جو کشمیری لڑ رہے ہیں زمین, اپنی آزادی جدوجہد کر رہے ہیں, ہمیں بھی اپنے اس کو بچا کے رکھنا ہے. اگر آپ نہیں بچا کے رکھیں گے, آپ کا حشر وہی ہوگا جو سیریا میں لوگوں کا ہوا, یا عراق میں ہوا, یا غزہ میں ہو رہا ہے, یا لیبیا میں ہوا ہے. آپ کے ساتھ بھی یہی ہوگا. آپ کو انڈیا چھوڑے گا نہیں, آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے. اس لیے
اب اپنا ہمیں اپنے سیلف سے شروع کرنا ہے کہ میں اپنا کام ٹھیک کروں. نہیں اللہ اور بہتر پھر کرے دوسرا گا. کرے, تیسرا کرے. انڈیا کیا نہیں چھوڑے گا, ہم انڈیا کو نہیں چھوڑیں گے سر. یہ نیا پاکستان ہے, یہ گھر میں گھسے گا بھی اور مارے گا بھی. وہ ان کا ڈائلاگ ہم نے الٹائی ہے. پاکستان ہے, ہاں یہ پاکستان ہے, یہ گھر میں گھسے گا بھی اور مارے گا بھی. یاد رکھیں یہ لوگ. سر PMLN کیا کر رہا ہے یہ اس کی کشمیر کی جدوجہد اور آزادی کے لیے؟ PMLN نے ہمیشہ جی جو ہم نے سر سنبھالی, جو دیکھا, ہم نے لیاقت علی خان صاحب کے بارے میں تو پڑھا, قائد اعظم کے بارے میں پڑھا, ہم نے ان کو دیکھا نہیں. بھٹو صاحب کو بھی ہم نے پڑھا, چونکہ میری پیدائش 86 کی ہے. صحیح بات ہے. ہاں تو نواز شریف صاحب کو ہم نے دیکھا, ان کی ٹیم کو ہم نے دیکھا, انہوں نے کشمیر کے لیے سرو کیا. چونکہ بائی نیچر بھی نواز شریف صاحب کا کشمیر سے ایک رشتہ ہے, چونکہ وہ امرتسر سے آئے, بائی نیچر وہ کشمیری ہیں. اور جب بھی ان کو موقع ملا انہوں نے کشمیر میں ڈیولپمنٹ کرنے کی کوشش کی, اور وہاں تعمیر و ترقی کی کوشش کی, خوشحالی کی کوشش کی. میری بات ہوئی یہاں پہ مسعود خان صاحب ہمارے پریزیڈنٹ تھے آزاد کشمیر کے, جو امریکہ کے اور چائنا کے سفیر بھی ہیں. ابھی لاسٹلی وہ امریکہ کے سفیر تھے. تو میں نے ان سے کہا, میں نے کہا سر آپ نے تو پوری دنیا گھومی ہوئی ہے, تو آپ کشمیر کے لیے کوئی ایسا کام کر جائیں کہ لوگ آپ کو اچھے الفاظ میں یاد رکھیں. کیونکہ لوکلی جو لوگ ہمارے اس کشمیر, آزاد کشمیر کے اسٹرکچر کو چلا رہے ہیں, وہ وہیں رہیں, پڑھ لکھ کے جا کے وہاں آباد ہوئے. آپ نے تو پوری دنیا دیکھی اور بڑی اچھی پوسٹوں پہ آپ رہے, اور آپ بہتر سمجھتے ہیں ان چیزوں کو. انہوں نے کہا میری نواز شریف صاحب سے بات ہوئی, تو نواز شریف صاحب نے مجھے کہا, یہ میرے میں 2013 میں جب میاں صاحب پرائم منسٹر تھے, تو انہوں نے کہا کہ بھائی وزٹر جو ہمارا آ رہا ہے باہر سے, وہ کشمیر کیوں نہیں جا رہا؟ تو مسعود خان صاحب نے ان کو کہا کہ سر وہاں 2-3 ایشوز ہیں. تو انہوں نے کہا جی کیا؟ انہوں نے کہا جی ایک تو یہ ہے کہ وہاں پہ ہمارا انفراسٹرکچر بہتر نہیں ہے, روڈز اچھے نہیں ہیں, سیکیورٹی ایشوز ہیں, رہائش کا ایشو ہے. تو انہوں نے سی پیک میں ایک روڈ رکھا جو اسپیسیفک فار وزٹر تھا, جو اسلام آباد سے جانا تھا. وہاں سے ٹیکس کلیکشن کا بھی بڑا ایزی طریقہ تھا کہ وزٹر ہی جاتا, ٹیکس دیتا. اور آزاد کشمیر کے جتنے پکنک پوائنٹ تھے, کیونکہ جیسے مری ہے, دوسری جو چیزیں ہیں, وہاں تو بہت ساری ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں نا. آزاد کشمیر میں جیسے سر گئے ہیں, نیلم ویلی ہے, ہمارا حویلی ہے, ڈسٹرکٹ حویلی, ہاں بس سڑک بنی ہے, لیکن وہ چیزیں دیکھیں نا, وہ نیچرل چیزیں ہیں. اگر وہاں ہم اچھے ریزارٹ بنائیں گے, وہاں ہم 5 اسٹار ہوٹل بنائیں گے, وہاں ہماری روڈز اتنی ہائی وے ٹائپ روڈ بنیں گی, تو وزٹر وہاں سیکیورٹی ایشوز جب نہیں ہوں گے تو یہ چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی. تو وہاں پہ میاں صاحب نے اس چیز پہ کام کرنے کی کوشش کی. پھر اتفاقاً یہ ہوا کہ ان کی گورنمنٹ ختم ہو گئی, اور پھر دوسرے جو خان صاحب آئے انہوں نے اس پروجیکٹ کو ہی نکال دیا. اور راجہ فاروق حیدر صاحب جو آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر تھے جب میاں صاحب پرائم منسٹر تھے پاکستان کے, تو وہ کہتے ہیں کہ میں گیا میاں صاحب سے ملا, تو میں نے ان کو کہا کہ سر جو ہمارا بجٹ ہے یہ کم ہے, اس سے ہمارا گزارا نہیں ہوتا. انہوں نے کہا جی کتنا ہے؟ انہوں نے کہا جی ہمارا کو 11 ارب سالانہ بجٹ ہے. تو انہوں نے کہا جی کتنا ہونا چاہیے؟ انہوں نے کہا سر اس کو بڑھا لیں. تو میاں صاحب نے وہ 24 ارب کر دیا. تو ان کو جب بھی موقع ملا میاں صاحب خود جاتے. ابھی بھی میرے خیال میں شہباز شریف صاحب, میں نے صبح سے ٹی وی نہیں دیکھا, ایک کام میں تھا, پھر اٹھ کے یہاں آ گیا. وہ میرے خیال میں آج بھی شہباز شریف صاحب وہاں گئے ہمارے پارلیمنٹ میں, آزاد کشمیر کی جو اسمبلی ہے وہاں انہوں نے اسمبلی سے خطاب کیا. اور انہوں نے ہمیشہ بھی جو وہاں عوامی حقوق کی تحریک چل رہی ہے اس میں انہوں نے, یہ میاں صاحب کو ہی کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے آج بھی 2000 روپے من وہاں آٹا مل رہا ہے لوگوں. انہوں نے کہا جی کہ منگلا ڈیم کی ہمیں رائلٹی دی جائے. وہاں کی عوام نے ایک ایشو اٹھایا تھا, اس پہ میاں صاحب والوں نے کہا جی کہ ٹھیک ہے کشمیریوں کا یہ رائٹ بنتا ہے, ان کو دیں. خود وہ تکلیف میں رہ کر بھی آج کشمیریوں کو 3 روپے یونٹ بجلی دے رہے ہیں. تو میاں صاحب والوں کو جب بھی موقع ملا, میں دوسروں کو بھی الزام نہیں ٹھہراتا, بہت سارے لوگ تھے انہوں نے بہت اچھے کام کیے, لیکن میاں صاحب والوں نے بڑھ کے کیا. صحیح, چونکہ ان کے وہاں روابط تھے, ان کی رشتہ داریاں تھیں, ان کا تعلق تھا,
تو انہوں نے اس تعلق کی بنیاد پہ کوشش کی کہ ہم ڈیولپمنٹ کریں, وہاں کے لوگوں کے مسائل کو وہ زیادہ سمجھتے تھے, کیونکہ ان کے بڑے جو وہاں سے آئے تھے مقبوضہ کشمیر سے, تو ان کو تو بہت ساری چیزوں کی اویئرنیس تھی نا. دیکھیں میں جو ہے نا ان کی بات جو کہہ رہے ہیں نا ٹورزم کی, جی ٹورزم ہم نے کھولا بھی تھا. اب مظفر آباد میں پی سی ہوٹل بنا ہوئے ہیں, جی جی بالکل. اب کچھ اور بھی ہوٹل بن گئے وہاں, جی جی وہاں اور بھی بنی. نیلم میں بھی ایک ہوٹل بن گئے ہیں. تو میں تو ذاتی طور پہ اس چیز کے حق میں ہوں کہ ٹورزم کو یہ پوری بیلٹ کو کھولنا چاہیے, تاکہ جب دنیا کے لوگ آئیں گے جی جی تو اس سے 3 باتیں ہوں گی. ایک تو آپ کا اویئرنیس دنیا کو ہوگی کہ یہ ایریا پیسفل ہے, بالکل, یہاں پہ جبر نہیں ہے. دوسرا لوکل لوگوں کو آمدنی ہوگی, آمدنی ہوگی, پیسہ آئے گا تو ان کی خوشحالی ہوگی, سارا ہوگا. اور تیسرا یہ ہے کہ اس سے روابط بھی بڑھیں گے آپ, بڑھیں گے, ایسا ہی. تو اس لیے میں اور سیکیورٹی میں نہیں سمجھتا اتنا بڑا پرابلم ہے, اس کو حل کیا جا سکتا ہے. باقی روڈز تو ابھی دیکھیں بن رہی ہیں, مظفر آباد ہائی وے تیار ہو گئی ہے, نیلم سے وہ ایک سڑک جا رہی ہے جو KKH کو ملے گی, جی جی وہ بھی تقریباً تیار ہونے والی ہے. لیکن سر اندر کے جو راستے ہیں جیسے رتی گلی ٹائپ ہو گئے اس طرح کی, نہیں یہ وہ والے سب بن روٹس رہے نہیں ہیں. بننے ہوئے نا ابھی تک. دیکھیں اس میں تھوڑا سا ٹائم دیکھیں نا, ابھی دیکھیں وزٹر جو میں ہے, رتی گلی کی بات کر رہی ہوں کہ بہت خوبصورت دیکھیں جگہ ہے, آپ کو جنت ہے واقعی. دیکھیں آپ کو اندازہ نہیں ہے کتنا مشکل کام ہے وہاں سڑکیں بنانا. ہاں پہاڑی ایریا ہے, پہاڑی ایریا ہے, دیکھیں بہت اب سلپری ایریا ہے یہ بہت. KKH جو ہے اس کو بنے ہوئے 40 سال ہو گئے ہیں, آج بھی دیکھیں لینڈ سلائیڈ ہو جاتی ہے اور سڑک بند ہو جاتی ہے, پھر آپ کو کھولنے میں 15 دن لگ جاتے اس ہیں. میں سر دیکھیں نا بہت سارے ریفارمز کی ضرورت ہے. جیسے ابھی برف باری ہوتی ہے ہمارے ہاں, تو پوری دنیا میں برف ہوتی ہے, تو گھنٹے بعد روڈیں کھل جاتی ہیں, معاملات روٹین کے مطابق چلنا شروع ہو جاتے ہیں. تو ہمارے یہاں ان چیزوں پہ کام ہونا چاہیے تاکہ لوگوں کی سر کیا ایشوز کیا ہیں؟ اگر یہ بات ابھی کھلی ہے تو میں پوچھنا چاہوں گی, جیسے ایشو ابھی گورننس ہے, گورننس ہے, بس بالکل. اور کچھ بھی ایشو نہیں. نہیں, کیا مشینریز نہیں بات ہے, ختم کیا کر دی ہے؟ ایک جملے میں. مشینریز ہوئے ہیں لیکن مشینریز نہیں ہے, وہ اکوپمنٹس نہیں ہے کیا ہمارے پاس؟ لوگ تو تیار ہیں شامل, دیکھیں ہاں ہاں آپ 10 آدمیوں کو بلائیں گے 20 آ جائیں گے کہ آپ کو ساتھ دینے کے لیے, بالکل ایسا ہی. لیکن آپ پلاننگ کریں وہ اسٹریٹجی گورنمنٹ لیول پہ ہو تو عوام ان میں اپنا حصہ ادا کرے گی. یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ جو ہے نا, سندھ گورنمنٹ نے جو کچھ 1-2 پروجیکٹ میں نے دیکھا, اچھے پروجیکٹ انہوں نے اسکولوں کو دیا ہے دوسرے, تو وہاں بھی کر سکتے ہیں آپ. وہ ابھی دیکھیں میاں صاحب نے 3 دانش سکول آزاد کشمیر میں انہوں نے بنانے کی اعلان کیا ہے, پھر باغ میں انہوں نے ہارٹ کا ایک بڑا ہاسپٹل بنایا ہے. تو کام تو ہو رہے ہیں, لیکن تھوڑی سی یہ ان چیزوں کو جو بھی گورنمنٹ آئے وہ اس پہ کشمیر کے ایشو پہ ان کی پالیسی جو ہے نا وہ کنٹینیو رہنی چاہیے. یہ نہیں کہ جو پروجیکٹ پچھلی گورنمنٹ اگر دے رہی تھی, آپ نئی گورنمنٹ آئے وہ اس کو روک دیں وہاں پہ. دیکھیں یہ نہیں ہونا جو چاہیے. نیلم ویلی ہے نا, جی جی پتہ نہیں آپ تو گئے ہوں گے, بہت بار وہاں پہ کچھ چشمے ہیں جن کا پانی پینے میں دنیا کا بیسٹ پانی ہے, بیسٹ پانی, بالکل. اور کئی دفعہ کوئی 1-2 کمپنیوں نے کوشش بھی کی کہ وہیں سے اس کو منرل پیکنگ کر کے لائیں. بالکل. دوسرا نیلم ویلی سے اوپر جائیں نا, تو مجھے جگہ کا نام اب یاد نہیں آ رہا, وہاں پہ جو وائٹ ماربل ہے نا, دنیا کا بیسٹ ماربل ہے وہاں, جی جی پیور وائٹ ماربل. دیار کا درخت ہے ہمارا, اچھا دیار کا درخت ہے, اچھا, وہ اس کی بڑا ایکسپینسیو ہے. اس کی کٹائی جو ہے بڑی پابندی لگائی ہوئی تھی, کیونکہ لوگ جو ہے نا جلانے کے لیے کاٹ لیتے تھے. تو ابھی پلانٹیشن بھی کافی گورنمنٹ نے کرائی ہے, تو بہت کچھ ہو سکتا ہے کرنے کو. ابھی ایک کئی 3-4 جگہ ہے, میں نام لے سکتا ہوں, تتا پانی ایک جگہ ہے, ہاں تتا پانی, وہاں پہ پانی جو ہے نا گرم آتا ہے چشمے کا, آپ انڈا اس میں ڈالیں, انڈا بائل ہو جائے گا. اچھا, اور وہ سنا ہے اس طرف نہیں جانا, وہ اسکن کے لیے بہت اچھا ہے. وہاں پہ وہ لوگ انہوں نے جگہ بنائی ہوئی ہے, کو یہ جوڑوں کے درد ہوتے ہیں نا, یہ لوگ وہاں نہاتے ہیں, اس چشمے میں نہائیں تو آپ کی اسکن ڈیزیز ٹھیک ہو جاتی. اب وہ سر نے مجھے بتایا کہ میں وہاں رہا ہوں, ہمارے گھر سے تقریباً 12 کلومیٹر ہے. اچھا, نزدیک ہے, تو وہ بہت باہر سے وزٹر آتے ہیں. تو ایسی بہت ساری چیزیں ہیں وہاں. پھر منگلا ڈیم ہے امیر پور میں, اسی طرح ابھی وہ سڑک بن رہی جو ہے ایک پنڈی سے جی جی کوٹلی کو جا رہی ہے,
मंगला डैम के पल्ली तरफ से जी जी कोहटा की तरफ से जो जा रही है सड़क, वो भी तैयार हो गई है। ओके। और बैठे उसके बैठे अंदर भी हमने बड़े कश्मीर खूबसूरत घूम लिया, तकरीबन कश्मीर बैठे बैठे घूम लिया हमने। उसके अंदर भी बड़े खूबसूरत स्पॉट्स बन गए हैं। जी जी बिल्कुल। जहाँ पे आप होटल भी बन गए हैं। बस फिर चलते हैं, मेरा ख्याल है घूमने चलते हैं कश्मीर। तो बात यह है कि करने को तो बहुत कुछ है, अगर आप करें तो। बिल्कुल। करें। आप गई हैं, आपका इत्तेफाक हुआ है जाना नहीं, कश्मीर? मुझे शौक बहुत है, क्योंकि मेरी नानी कहा करती थी कि मैं तुम्हारी पढ़ाई मुकम्मल हो जाए तो फिर हम जाएंगे, पूरा तुम्हें दिखाऊंगी। जो वज़ीराबाद की जानिब भी उनके काफ़ी रिलेटिव्स हैं, और उनका था कि हम आज़ाद कश्मीर जाएंगे, जहाँ मेरा बचपन गुजरा किसी टाइम पे, नानी कहा करती थी। लेकिन फिर वो हयात नहीं रही, तो वो हो नहीं सका। लेकिन येस, डेफिनेटली आई वुड लाइक टू विज़िट। और इट्स वेरी नाइस कि मतलब हम उस जगह को देखने आप से जाए ना जन्नत कहा जाता है। पीसी मुजफ्फराबाद वालों कहें कि मैं गाना गाती हूँ, आके वो आपको बुलाएंगे। बिल्कुल ऐसा है। Right, ये सही है। बस फिर आप नहीं आगे नीलम में भी, शारदा में भी, ताऊ बट में भी गेस्ट हाउस बने हुए बने बहुत हुए। अच्छे। हाँ, नहीं वहाँ पे आपको ये अपॉर्चुनिटी मिल सकती है वैसे। नहीं, बिल्कुल ये जनाब, सरकारी इंशाल्लाह। मेहमान हाँ, होंगी। बिल्कुल, गवर्नमेंट ऑफ आजाद सर आप बताइए, आपने कौन कौन सी ऐसी खूबसूरत जगह देखी कश्मीर की? देखिए जी, मैं प्रैक्टिकली नीलम तक गया हूँ, अच्छा, लेकिन अभी ओके। इस समय बातचीत यहाँ सुन रहा हूँ तो आप घूम गए। मुझे ये बात समझ में आ रही है कि जो दुनिया कहती है ना कि पाकिस्तानी का दिल वहाँ बसता है, नहीं, ये हकीकत ये है। आज इस बात को प्रूव करिए कि हम यहाँ बैठे हुए इस बात को महसूस कर रहे हैं कि हम कश्मीर की वादियों गली में घूम रहे हैं और हमारी रिसाई कहाँ तक है। तो जो वो वहाँ बैठे काबिज है ना, शायद उनको भी इतना नहीं पता नहीं होगा, होगा। क्योंकि वो जबरन मुसल्लत हैं और हम दिल से ऐसा ही है। मुसल्लत हैं। अब तो जैसे ये वो रिश्ता सबसे मजबूत बताया है। करती थी हकीकत नानी है, के शिकारे वहाँ पर इतना अच्छा लगता था, उनमें रहना। नहीं, अभी भी आप मुजफ्फराबाद में बहुत अच्छा बोटिंग का भी है, सारा कुछ है। तो बहुत आप तो बड़े अच्छे होटल बन गए हैं, बड़े अच्छे गेस्ट हाउस बन गए ऐसा ही है, हैं। नीलम वैली में भी बन नीलम गए वैली हैं। में बन गए बहुत अच्छे। जी, तो अब थोड़ा सा मूड को माहौल चेंज बना करें। मैं कुछ चंद आशार सुनाना चाह रही थी। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान उन्वान पे है, और ये बेहतरीन शायर हैं सलमान अहमद सिद्दीकी, वसफ़ी के नाम से लिखते हैं। चंद बंद आपको सुनाना चाहूँगी मैं। अपना दिल और अपनी जान लाखों हुए जिस पे कुर्बां, बरसों का एक यही अरमां, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। ये हो नहीं सकता कि जुल्म हो और इसका हिसाब ना हो, खुदा के नाम लेवा कटते रहें और खुदा का आज़ाब ना हो। कुफ्र पे गालिब आते रहे हैं हमेशा मुट्ठी भर ही मुसलमान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। तुम गाजिब हो, तुम ढोंगी हो, तुम डाकू हो, तुम जाबिर हो। तुम गाजिब हो, तुम ढोंगी हो, तुम डाकू हो, तुम जाबिर हो। तुम कातिल हो, तुम बुज़दिल हो, तुम कातिल हो, तुम बुज़दिल हो, तुम शातिर हो, तुम आमिर हो। दुनिया की नज़रों में तुम्हारे हैं बस यही उन्वां, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। घर घर लाशें आते हैं जो सब्ज हिलाली में सज जाते हैं, घर घर लाशें आते हैं जो सब्ज हिलाली में सज जाते हैं। अल्लाहु अकबर के नारों में शहीदों को सर पे उठाते हैं। इनके गैज़ो गज़ब से बचना ये अब करेंगे वो घमासान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। जो आज़ादी से जीते देते ये दिन शायद कभी ना आता, वो भी सुख चैन से रहते तेरा घर भी बच ही जाता। आज़ादी की धुन में अब ये मारेंगे सब मैदान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। वो दिन अब दूर नहीं, वादी ये आज़ाद जो होगी, वो दिन अब दूर नहीं, वादी ये आज़ाद जो होगी। हर सू खुशियों का बसेरा होगा, मोहब्बतों से आबाद जो होगी। बस कुछ पल ही बाकी हैं होने में ये ऐलान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। आखिरी बंद है। जुल्म की काली रात छटेगी, जुल्म की काली रात छटेगी, आज़ादी की किरणों में सरहद
کہ اس پار سے بچھڑے آن ملیں گے اپنوں میں. اللہ پہ بھروسہ ہے تجھ کو وصفی تیرا تو ہے یہ کامل ایمان. کشمیر بنے گا پاکستان, کشمیر بنے گا پاکستان. سر یہ ضرور ہمیں بتائیے کہ جیسے مودی کی اس وقت حکومت ہے, 5 سال پہلے بھی انہوں نے حکومت کی, ابھی میرا خیال ان کا ٹینیور ختم ہونے والا ہے یا ابھی ہے؟ ابھی تو شروع ہوا ہے, ابھی ہوا ہے, تیسرا ہوا ہے. یعنی اس نے کتنے سال نکالے, 10-15 سال نکال لیے, 13واں سال جا رہا ہے. اوئے ہوئے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے پہلے کچھ حالات بہتر تھے, یا اس کی گورنمنٹ جائے گی تو کچھ حالات بہتر ہو سکتے ہیں؟ نہیں, بات یہ ہے کہ کانگریس تھی اور اب یہ بی جے پی ہے, یہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. صحیح. ایک کانگریس سافٹ ہے, یہ ذرا ہارڈ ہے, لیکن ان کے جو ایم, اب کشمیر کا مسئلہ کس نے خراب کیا؟ کانگریس نے خراب کیا تھا. اس کی بقا اسی میں ہے نا, اس کی بقا اسی میں. سیاست تو کانگریس ہی نے دیکھیں یونائٹڈ نیشنز میں کون گیا تھا بھاگ کے؟ پنڈت نہرو گیا تھا نا, کانگریس کا تھا نا. اور اس کے بعد انہوں نے جتنے ریزولوشنز آئے ہیں ان کو ماننے سے انکار کر دیا, ان پہ امپلیمنٹ کرنے سے کس نے کیا؟ کانگریس نے کیا. 65 کی لڑائی جو کی وجہ کیا تھی کہ جب ہم 62 میں مجبور ہو گئے تھے کہ یہ انڈیا نہیں کام کر رہا ہے, تو آپریشن جبرالٹر لانچ ہوا تھا. بالکل ایسے. اور وہ کامیاب نہیں ہو سکا, کافی وجوہات تھی, تو انڈیا نے ہم پہ اٹیک کر دیا. تو کچھ لوگوں نے, مجھے یاد ہے پچھلے 2 سال ہوئے بول ٹی وی پہ میں تھا, انہوں نے کہا جی کہ ایک لوگ کہتے جی پاکستان نے تو کون سی جنگ جیتی ہے. ہم نے کہا پاکستان کا جو ایم آبجیکٹیوز تھے وہ تو انڈیا پہ اٹیک کرنا تھا ہی نہیں. ہمارا جو آبجیکٹیو تھا اپنے ملک کو دفاع کرنا. اور آپ مجھے بتائیں کہ کیا پاکستان کا بارڈر یا لائن آف کنٹرول ہے یا نہیں ہے؟ اسی طرح موجود ہے. تو ہم نے تو اپنا ٹاسک پورا کیا. اگر آپ نے اٹیک کرنا ہے جا کے, تو اس کے لیے تو پھر ریسورسز چاہیے, آپ کو اتنے اور فوج چاہیے, اس کے لیے اور جہاز چاہیے, اس کے لیے پیسہ چاہیے, پھر ہی جا کے اٹیک. یعنی 1:3 منیمم ریشو ہوتی ہے. بالکل. انڈیا ہم پہ جب اٹیک کرتا ہے 1:10 کے حساب سے کرتا ہے. آپ جیسے شوز وغیرہ کرتے ہیں, کرنٹ افیئرس کے شوز کرتے ہیں, اینالسٹ ہیں, تو ظاہر ہے آپ انٹرویوز بھی کرتے ہیں, اپنا ایک نظریہ بھی پیش کرتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہاں کی جو عوام ہے, کیا وہ اتنی نیرو مائنڈڈ ہو چکی ہے؟ کیا مودی نے اپنی عوام کو اتنا بگاڑ دیا ہے کہ ان کی ذہنیت بھی اب ویسی ہو گئی ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے. اصل میں دیکھیں جو نریندر مودی ہے وہ وہاں پہ 2 چیزوں پہ اپنے آپ کو سروائیو کر رہا ہے. ایک کشمیر کے مسئلے پہ, دوسرا ہندو مسلم. ہاں, وہ اس چیز کو لے کر آگے چل رہا ہے. آپ کو پتہ ہے آبادی کے تناسب کے حوالے سے وہ کیا معاملات ہیں, اور ہندو ازم جتنا فاسٹ ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے. تو یہ اس کی بقا کی سب سے بڑی سلامتی کی ضامن ہے. دوسری چیز میں سمجھتا ہوں مودی آتا نہیں, مودی کو لایا جاتا ہے. اوکے. میرے خیال میں بریگیڈیئر صاحب بھی اس چیز کو شاید سیکنڈ کریں کہ وہاں کے جو حالات ہیں اس کے مطابق وہ سوٹ کرتا ہے. وہاں کے لوگوں کے حوالے سے, وہاں کی پالیسی کے حوالے سے جب بھی کوئی چیز انیشیٹو لیا جاتا ہے تو ایسے ہی لوگوں کا سہارا لیا جاتا ہے جن کو ہم نریندر مودی کے نام سے جانتے ہیں. ابھی اب جیسے پاکستان کا اور انڈیا کا جو مارکہ ہوا, انہوں نے آپریشن سندور رکھا, وہ اس کی ذہنی عکاسی کرتا ہے. ٹھیک, الحمدللہ اللہ پاک نے ہمیں ایسا ایک سپہ سالار دیا ہے پھر مارشل عاصم منیر صاحب کی صورت میں کہ جب ہم جس حوالے سے جا رہے تھے, اللہ نے جو ہمیں تائید دی, جس حوالے سے انہوں نے آپریشن کا نام سلیکٹ کیا, یہ ہماری ذہن و سوچ کی عکاسی کرتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے آپ کو دونوں کا فرق واضح ہو جائے گا. اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو وہ تائید حاصل ہے. ایک زمانے میں ابابیل کی صورت میں آپ نے دیکھا تھا جب لشکر تھا تو مسلمانوں کو اللہ نے فتح دی تھی, کتنی قلم لوگ تھے. اسی وقت اگر ہم دیکھتے ہیں, وہ کمپیئر کرتے ہیں جو ان کے پاس وسائل ہیں, جو ان کی سپورٹ ہے, اس کے باوجود پاکستان نے جس سطح پہ جا کے ان کے گھروں میں گھس کے ان کو مارا, تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری سوچ کا بدلا دیا, اور ہماری جو قائدانہ صلاحیت تھی اس نے جس انداز میں حکمت عملی کا, جس طرح بار بار بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے ہیں بہت ضروری ہوتا ہے, اپناتے والے کہ پوری دنیا نے شور کیا,
جب تھوڑا ہم نے ٹائم لیٹ کیا اور اس کا جواب دینے میں اس نے اپنے ڈرون بھی بھیجے کہ ہماری جگہوں کی نشاندہی ہو جائے, چیزیں ہو جائیں, پلاننگ کا حصہ ہوتا ہے. لیکن ہمارے جو آفیشلز تھے وہ اس بات کا انتظار کر رہے کب کہاں کیسے ہم نے ان کو مارنا ہے. اور اللہ کا شکر ہے آج پوری دنیا نے پاکستان کو ہر محاذ پہ سرخرو کیا. اور اس وقت یہی جو آپ نے بات کی, نریندر مودی جو ہے وہاں پہ صرف 2 چیزوں پہ سروائیو کر رہا ہے. ایک پاکستانی مخالف نعروں سے اور عملی اقدامات سے, دوسرے وہاں پہ جو 2 قومی نظریہ ان کا اسلامی نظریہ کہہ لیں, ہندو اور مسلمان, وہ اس کی وجہ سے سروائیو کر رہا ہے. یہ تو لگتا ہے کہ ہر وقت اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے کھاتے پیتے پاکستان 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 کرتا ہی ہوگا, خواب میں بھی پاکستان ہی آ رہا ہوگا ہر دیکھیے وقت. بات یہ ہے جیسے ابھی انہوں نے بات کی ہے, لایا گیا ہے ایک جو ان کے بکس, ان کے اوپر RSS پہ اگر آپ, انہوں نے آرگنائزیشنز بنائی, یس, صحیح, وہ ہر سبجیکٹ کو ڈیل کرتی ہیں. لانچ کیا گیا. اس میں فارن پالیسی ہے, ایجوکیشن ہے, انڈسٹری ہے, بیوروکریسی ہے, فوج ہے, کشمیر ہے, انٹرنل پالیسی ہے. اب انہوں نے جب سے یہ RSS نے پچھلے 40 سال میں 1,20,000 اسکول کالجز بنائے ہیں جو کہ ہندواتا کی پرچار تعلیم دیتے ہیں. پھر انہوں نے ایک اسکیم شروع کی تھی ینگ سولجر کے نام سے, اس کا ہندی میں اس کا کچھ اور نام ہے, صحیح, یکتی سم تھنگ, کہ وہ بچوں کو لیتے تھے میٹرک میں ان اسکولوں سے اور ان کو وہ ٹرین کرتے تھے فوج میں جانے کے لیے. اب فوج میں ان اسکولوں کے بچے جو ہیں ہائر رینک پہ چلے گئے, کرنل, بریگیڈیئر تک رینک, جنرل, وہی اپروچ لے کے چل رہے ہیں اپنی ساتھ. ٹھیک ہے نا. صحیح, تیسرا بیوروکریسی میں انڈکٹ کیے انہوں نے, چوتھا جوڈیشری میں انہوں نے انڈکٹ کیے, 5واں وہ بزنس میں انہوں نے انڈکٹ کیے, 6واں انہوں نے لیبر یونین میں انڈکٹ کیے. وہ پورا انہوں نے جینیٹکس ہی چینج کر دی, بالکل ایسے, ان کی جینس میں نفرت بھر دی ہے پاکستان. بالکل ایسے, تو یہ آپ لوگوں کو, آپ لوگ یہ نہ سوچیں کہ آپ آرام سے وہ آپ کو بیٹھنے دیں گے, نہیں, آپ کو اپنے دفاع کرنا پڑے گا, انشاءاللہ, آپ کو ہوشیار ہے. اور آپ کے اندر وہ, ان کو یہ پتا ایسٹ پاکستان کی مثال آپ کے سامنے ہے, وہ کبھی بھی ایسٹ پاکستان کو فتح نہیں کر سکتے جب تک تو انہوں نے ہمیں نیچے سے جڑ نہیں کاٹی. بالکل ایسے. تو یہاں بھی وہ یہی کر رہے ہیں. بلوچستان میں لوگوں کو دیکھیں, مڈل کلاس کا جو بندہ ہوتا ہے جس کو نوکری نہیں, اس کو کہتے ہیں $500 تمہیں دیتے مہینے کی, وہ چل پڑتا ہے ساتھ, ٹھیک ہے نا. اسی طرح اندرون سندھ میں بے روزگاری اگر ہے تو وہ کہتے ہیں اچھا جی ہم تمہیں 5,000 روپے مہینہ دیں گے, دن کے دیں گے, 25-40 لاکھ, وہ تو لاکھ روپے اس کے لیے بہت ہے, تو وہ چل پڑتے ہیں. اس کو یہ نہیں پتا کرنا میں نے کیا, وہ تو چل پڑتا ہے. یہ ہے وہ یہاں آپ کو اندر سے توڑیں گے. بس اللہ سب کو اپنے حفظ و مان میں رکھے ऐं अहिड़नि जेको आहे काफ़िरनि खे ऐं दुश्मननि खे अल्लाह सां गार्ड करे. असांजी दुआऊं पंहिंजे मुल्क सां ऐं कश्मीरनि सां गॾु आहिनि, इवन त फ़लस्तीननि सां गॾु आहिनि. जिथे जिथे बि असांजो मुस्लमान भाउ भेण वसे थो, परेशान हाल में आहे, असांजी दुआउनि में आहे. असां उन्हनि सां गॾु आहियूं ऐं असांजी अवाम, असांजो मुल्क उन्हनि सां गॾु शामिल आहे. सो थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर कमिंग एंड जॉइनिंग अस. सर लास्ट में कोई मैसेज देना चाहेंगे आप? बस ये अपने मुल्क को जन्नत है, संभाल के रखें. इंशाल्लाह, इंशाल्लाह. जी सर. बस आज़ादी की कदर करें. और ख़ास तौर में अपनी यूथ को पैगाम देना चाहूँगा कि देखें, पाकिस्तान और पाकिस्तान के अस्करी अदारे दोनों एक दूसरे के लिए लाजिम व मलजूम हैं. आज जो ख़वारिज और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में हमारे दुश्मनों के अलाकार यहाँ बैठ कर हमारे जवानों को गुमराह कर रहे हैं, मेरी उन जवानों से रिक्वेस्ट है, इस्तदा है कि इस पाकिस्तान की कदर करो, आज़ादी की कदर करो. अगर आपने कहीं भी किसी भी तौर पे समझना है कि अल्लाह ना करे हमारी अफवाज अस्करी इदारे पाकिस्तान मुखालिफ हैं, तो ये सबसे बड़ी बुनियाद है आपके कमज़ोर होने की. सही. तो पाकिस्तान की बका उसके अस्करी इदारों में है और अस्करी इदारों की बका पाकिस्तान में है. ज़बरदस्त, ज़बरदस्त. जी सर. मेरा कहना यही होगा आज के दिन की मुनासबत से कि जी हमारी जो खारजा पॉलिसी है उसको बेहतर करने की ज़रूरत है. और जिस तरह से कश्मीर में जो जुल्म व सितम हो रहा है और बैनुल-अक़वामी अक़वाम मुत्तहिदा खामोश इंडिया के साथ मिल बैठा हुआ है, उस पे काम करने की ज़रूरत है. और पूरी दुनिया को ये मैसेज सही मानों में दिखाना चाहिए कि इंडिया जो कश्मीर में जो जुल्म व सितम कर रहा है, बैनुल-अक़वामी ताकतें उस पर खामोश क्यों हैं.
صحیح. اب جو مجرمانہ سازش وہ بنا کے بیٹھی ہوئی ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے، اور کشمیر کا مسئلہ حل ہونا چاہیے، کشمیریوں کو حق خود ارادیت ملنا چاہیے. 3 لاکھ سے زائد لوگ شہید ہو چکے ہیں، لاکھوں میں لوگ زخمی ہیں، لوگوں کی آنکھوں کی بہنائی چلی گئی، لوگوں کی عصمت داری ہو گئی، تباہ و برباد ہو گیا. تو کم از کم اس مسئلے کو حل کی طرف جانا چاہیے. انشاءاللہ. جی سدرا، آپ کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ لاسٹ میں آپ سے کوئی گیت بھی سنیں گے ہم. ایسا ہی ہے، بس یہی دعا کرنا چاہوں گی کہ اللہ پاک کشمیریوں کو آزادی نصیب کریں اور وہ سکون کی سانس لے سکیں اس دنیا میں. آمین آمین. بالکل. جیئं त असांजा जेके हिते दोस्त वेठल आहिनि उन्हनि इहा ई ॻाल्हि कई त भई आज़ादी हिकु नेमत आहे. उन खां पुछो त जंहिंखे आज़ादी नसीब नाहे थी, जेके क़ैद खाननि में आहिनि, उन्हनि खां पुछो आज़ादी जी क़ीमत. तव्हांखे त अलाह साईं अहिड़े मुल्क में पैदा कयो आहे जेको पाण ख़ुदि हिकु आज़ादु मुल्क आहे. हे मुल्क बि वॾी जाखोड़ ऐं महिनत सां हासिलु थियो आहे, क़ुर्बानियुनि सां हासिलु थियो आहे. असांजे वॾनि क़ुर्बानियूं ॾिनियूं आहिनि. त असांखे ई हिन मुल्क खे संभाले रखिणो आहे, हिन जी बका जे लाइ कमु करिणो आहे, हिन लाइ महिनत करणी आहे, हिन जे मुस्तक़बिल खे संभालणो आहे ऐं इंशाअल्लाह हिन जी तरक़ी जे लाइ कमु करिणो आहे. त इंशाअल्लाह दुआउनि में हमेशह यादि रखिजो पंहिंजे कश्मीरी ऐं फ़लस्तीनी भाउ भेणनि खे. इंशाअल्लाह तव्हां सां सुभाणे मुलाक़ात कंदासीं. तेसिताईं पंहिंजे प्यारनि जो तमामु घणो ख़्यालु रखिजो. मूंखे RBS जी पूरी टीम खे ॾींदा इजाज़त. अल्लाह हाफ़िज़. जी. ऐ राहे हक के शहीदो, जाम पी कर तुम रसूल पाक ने बाहों में ले लिया होगा. चले जो होगे शहादत का जाम पी कर तुम, रसूल पाक ने बाहों में ले लिया होगा. अली तुम्हारी शुजाअत पे झूम उठे होंगे, हुसैन पाक ने इरशाद ये किया होगा. तुम्हें खुदा की रज़ाएं सलाम कहती हैं, ऐ राहे हक के शहीदो. जनाबे फातिमा ज़िक्रे रसूल के आगे, जनाबे फातिमा ज़िक्रे रसूल के आगे, शहीद हो के किया